इस्लाम जब फैला था, मक्का से मदीना को जब फैला था, ओके, तो एक सोसाइटी के तौर पे मदीना में इस्लामिक सोसाइटी एस्टेब्लिश हुई थी। ओके, तो एक स्टेटहुड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के सरदार बने। एक मुसलमान जो है पहली बार जो है इस्लाम जो है खुले आम प्रैक्टिस कर सकते हैं, और किसको भी डरने का क्या भी नहीं था। तो इसलिए जो है पहली मस्जिद बनाए, और मस्जिद में लोग पहले बार जो है जमात के तौर पे नमाज़ पढ़ना स्टार्ट करे, राइट। और हलाकात होना स्टार्ट करे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बयाना चलते रहे मस्जिद में। और एट द सेम टाइम जो है इवन बाहर भी जो है लोग जो है इस्लाम के तौर पे जिंदगी बिताने की फ्रीडम मिला था। ओके, बट एट द सेम टाइम एक नया प्रॉब्लम्स भी वहाँ पे स्टार्ट हुए थे। कैसा बोले तो अम, जब इस्लाम फैलने लगा, ओके, जब इस्लाम फैलने लगा, चाहे तब हो या अब हो, कभी भी इस्लाम जब भी फैलता क्या होता बोले तो माशरे में ऑलरेडी जो थोड़े बुराइयां रहते, हर एक कल्चर में भी थोड़े अपने अपने तौर तरीके में थोड़े बुराइयां रहते। जैसे कि आप फॉर एग्जांपल अमेरिकन कल्चर है, अमेरिकन कल्चर में यहाँ के थोड़े बुराइयां ऐसे रहते जो दूसरे कल्चरों में, दूसरे कौमों में, दूसरे मुल्कों में दिखता नहीं। वैसे बुराइयां यहाँ रहते। वैसा में अरबस्तान को जाओ, अरबस्तान में थोड़े कल्चर में ऐसे बुराइयां रहते जो तुम्हारे को दूसरे कल्चर्स में दिखते नहीं, या इंडिया में इंडियन कल्चर में दिखते नहीं, या नहीं तो इन अमेरिकन कल्चर में दिखते नहीं। वैसा चाइना को गए तो वहां पे थोड़े बुराइयां रहते हैं कल्चर में। तो अमेरिका में जाओ, इंडिया में जाओ, इंडिया में भी थोड़े बुराइयां रहते हैं। लेकिन जब इस्लाम जब फैलता इन जैसे मुल्कों को, तो क्या होता कि तो वो कल्चर में है, सो थोड़े बुराइयां भी जो है इस्लामिक इस्लाम को पर अमल करते हैं, सो मुसलमानों में आ जाते हैं। क्योंकि पहले से रहते हैं तो वैसा जो है वो फैलते हैं। तो इस्लाम क्या करता है तो वो बुराइयों को निकालता। जिस तरह से ऐसे फॉर एग्जाम्पल अब ये ये अरबों में एक बुराई थी उन दिनों में। क्या थी बुराई तो जिहार। तो अपने मर्जी से जो है बीवियों को गलत बात बोल डाल को तलाक दियालते सो। कहते तौर तरीका नहीं सका, अपनी मर्जी से तलाक दियालते सो। क्या है, उसे गुस्सा आ गया तो क्या है, तो मेरे बीवी को पकड़ ले को तू माँ के पीठ के बराबर की है कर को बोल डालते थे। तो उस भाई को जो है तलाक हो जाता सो, और उसे राइट्स क्या भी रहते नहीं सो। तो ये माशरे में ऑलरेडी उनके उनके कल्चर में चलता रहा सो बुराई है। कौन है ये अरब कल्चर में, राइट। तो वही से जो है बहुत बुराइयां रहते रहे। जैसे कि अब तो इस्लाम जब स्टार्ट हुआ फैलना, ये बुराइयां को जो है हल्लू हल्लू जो है एक एक कर को निकाल डाला करने बात, ये जायज नहीं, ये हराम कर को आयता नाजिल होना स्टार्ट हुई। ठीक है। तो मैंने ये हमें खाली अरब कल्चर का कर को नहीं, हर एक कल्चर में भी रहता है वैसे बुरा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल इंडियन कल्चर, इंडिया का कल्चर क्या था शुरुआत में, हमें हमें इंडिया में इस्लाम जो है इंडिया में तो पैदा हुआ नहीं है, अरबस्तान में पैदा हुआ था, राइट। शुरुआत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबस्तान में आए थे। लेकिन इंडिया में जब इस्लाम फैला, तो इंडिया में भी जो है जो पहले से रहता रहा कल्चर, किसका कल्चर, ये गैर कौम का हिंदू कल्चर रहता रहा। तो हिंदू कल्चर के थोड़े बुराइयां जो है वो मुसलमानों में भी आ गए थे, कनेक्ट बात आ गए, अभी भी दिखते हो। जैसे कि अब शख्सियत परस्ती, पर्सनालिटीज को वर्शिप करना, ये सब भी कहाँ से आए? पर्सनालिटीज को वर्शिप करना ये सब भी आया सो कहाँ से का तो ये हिंदू कल्चर में से आया सो है। ये तुम ना दूसरे कल्चर्स में दिखता नहीं, फिर अमेरिकन कल्चर में दिखता नहीं, यहाँ तो अरब कल्चर में भी दिखता नहीं है। कहीं का तो ये आया सो कहाँ से, हिंदू कल्चर से निकल कर आया, उसका से इंडिया में जो है ये शख्सियत पर्सनालिटीज को वर्शिप करना का तो सो ज्यादा दिखता है बात। तो उसी तरह अरबस्तान में, अरब अरब कल्चर में भी ये बुराई थी, कौन सी, ये जिहार की बुराई। कौन सी, बीवी को मर्जी सका तलाक दयाल को छोड़ डालने लगे। तो वो बुराई को निकालने के वास्ते अल्लाह अज़्ज़ वजल जब आयता नाजिल करे थे, क्या अगर को बोले जो हमें ऑलरेडी देख डाले, मैं खाली जल्दी जल्दी रिवाइज करता हूँ क्योंकि पहले के आयता जो भी हमें देखे 12-10 आयता, वो 10 आयता जल्दी रिवाइज कर डाल को रिकैप कर को, उसके बाद जो है नया आयता देखेंगे। तो जिहार का तो चीज, ये गुनाह का तो आयत नाजिल करे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कि तुम्हें इस तरह से जो है खाली तुम्हारी माँ के जैसा है अगर को, माँ की पीठ के जैसा है अगर को बीवी को बोल डालते हैं ना को माँ हो जाती नहीं उन्हें,
माँ कते सो चीज औरत तुम ना पैदा करी सो भाई कुछ तुम ना माँ होती कते सो आयता नाजिल कर को। और जो कोई भी ये शख्स, जो कोई भी हस्बैंड मर्द बीवी को इस तरह से बात करता, उससे फिर से बीवी से उसका तलाक, नंबर वन तलाक होता नहीं। एक आधा तलाक हुआ नहीं सका, तुम्हें जो आधा गलती से वो बात बोले तुम्हें पछता है, तो फिर से तुम्हें अगर बीवी से मिलना है तो तुम्हें पेनाल्टी देना पड़ता। क्या का तो एक गुलाम को आज़ाद करना पड़ता। नहीं बोले तो एक गुलाम नहीं है तुम्हारे कने आज़ाद करने की हैसियत नहीं है, तो 60 लोगों को खाना खिला, 60 रोजे रखना पड़ता लाइन से। अगर वो भी रख सकते हैं तो 60 लोगों को खाना खिलाना पड़ता। उसके बाद ही जो है तुम्हें बीवी, तुम्हारे बीवी से फिर से जाको मिल सकते हैं। कहते सो ये एक रूलिंग अहकाम, ये ये अहकाम, ये हुक्म अल्लाह अज़्ज़ वजल सूरह मुजादिला के शुरुआत के आयतों में नाजिल करे थे कने बात। तो वो हमें देखे थे। तो इसमें हमें ईमान वालों को सीखने के वास्ते क्या मिलता का तो कि तुम्हें मर्जी है सका चार दीवारों के बीच में है, चार दीवारों के बीच में सुनने वाले कौन नहीं है, अगर को मर्जी है सका बोलने को नहीं बीवी को, या अगर बोल डाले तो तुम्हें तुम्हारे को अल्लाह अज़्ज़ वजल उसका तुम्हारे को हिसाब लेंगा। अगर खाली बोल डालो छोड़ डाले तो नहीं, मैं तुम्हें ये पेनाल्टी देना पड़ता। एक आधा मैं पेनाल्टी देता नहीं करो खुल्लम खुल्ला तुम्हें बोलना स्टार्ट करी, हाँ क्या है भाई पुराने जमाने की बात, हाँ ये सब भी क्या है कि बोल डाली गुस्से में बोल डाली, बोल डाल को छोड़ डालो करो बोल को वैसा कारपेट कारपेट के नीचे मट्टी ढकल डाल को जाते ना झाड़ते झाड़ू झाड़ू मारते इस टेम्पो, वैसा नहीं सका। तुम्हें उसका हिसाब लेना पड़ता। अल्लाह अज़्ज़ वजल आपकी बातों को सुनता है और रिकॉर्ड करता है। अगर को स्ट्रिक्ट वार्निंग्स दिए थे, क्या बोले थे अल्लाह अज़्ज़ वजल यहाँ पे, क्या हुआ ये इन्नल्लज़ीना युहाद्दून अल्लाह व रसूलहू कुबितू कमा कुबितल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम। जो कोई भी झुटलाएगा इन चीजों को, आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आयतों को, सबको अल्लाह सुब्हानहू व तआला को झुटलाएंगा। जो पहले के लोगों को जिस तरह से मैं बर्बाद करूं उस तरह से तुम्हारे को भी करता हूँ। को यहाँ पे क्रिस्टल क्लियर तरीके से आयता नाजिल करे थे। और इन लोगों को एक वलिल काफिरीन अज़ाब मुहीन, ऐसे काफिरों को अज़ाब मुहीन का तो एक ह्यूमिलिएटिंग, एक जलील होता सो पनिशमेंट है आखिरत में, अगर वो बोले का तो ये जो अहकाम को जो अल्लाह अज़्ज़ वजल नाजिल करे सो अहकाम को झुटलाए तो खुलेआम, अंदर अंदर क्या है कहते सो किसी को मालूम नहीं, तो हमें किसी भी काफिर कर को बोल सकते नहीं। लेकिन जो खुलेआम बोलता है ये करने की जरूरत नहीं कर को, तो उन्हें इस्लाम को, ये कुरान को ठुकराए जैसा, ये हकाम को ठुकराए जैसा, तो क्या होता ऑटोमेटिकली उन्हें काफिर हो जाता। ऐसे ऐसे काफिरों के वास्ते बहुत ही जलील करने वाला अजाब है, ह्यूमिलिएटिंग पनिशमेंट, मुहीन अजाब मुहीन है कर तो पांचवें आयत में नाजिल करे थे अल्लाह अज़्ज़ वजल। तो हमें जान लेना से ईमान वाले क्या कतो बोल सकते नहीं जुबान से, सोच समझ को बात करना, कितने गुस्से में भी हो, कितने गुस्से में भी हो जो है तुम्हें निकाल नहीं सकते, सुबाता नहीं निकालना जुबान में से। ठीक है। उसके बाद आखिरी छठवीं आयत पर, पहले के 6 आयत जो है खाली हकाम के ऊपर है, तो छठवीं आयत हम ना बहुत ही गौर करना सो आयत करने की बात है, वेरी इंपॉर्टेंट आयत। क्या आगा तो अल्लाह अज़्ज़ वजल ये फरमाते हैं कि जब मैं आखिरत में उठाऊंगा तुम सब लोगों को, उठा को जमा करूंगा, तब आप लोगों को सबको मैं बताऊंगा कि तुमने क्या किया है। आप लोग क्या करी, क्या बोली, एक दूसरे से क्या बातें करी, एक दूसरे में गुस्से में आको क्या बोल ली, कैसा बिहेव करी, सब भी जो है मैं तुम ना बुला बताऊंगा। लेकिन हाँ और एक पॉइंट क्या बोलते हैं, अहसाहुल्लाहु व नसूह, अल्लाह अहसाहुल्लाहु नसूह को तो अल्लाह है मैं हमें सब भी रिकॉर्ड कर को है, चाहे तुम्हें सब भी भूल जा को होंगे ना, तुम्हें भूल गए तो भी अल्लाह हैज केप्ट द अकाउंट ऑफ ऑल व्हाइल दे हैव फॉरगॉटन इट, सब भी भूल जा को रहे हो, तुम्हें सब भी भूल जा को रहे होंगे, ऐसे भूल जा को रहे तो भी अल्लाह अज़्ज़ वजल सब भी रिकॉर्ड कर को है। अहसाहुल्लाहु व नसूह, नसूह का तो भूल जाना। तो यहाँ हमने गौर करने से क्या बताओ, अब हमें इतने साल जिंदगी बिताई अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, राइट। अब हमें पुराने जिंदगी में इतने साल जो भी बिताई हमारी जिंदगी में ये जमीन के ऊपर, कितने जने को कब क्या बुरा भला कितना बोलेगी हमने क्या याद है, इंसान का नहीं उतना वो याद करने की कैपेसिटी नहीं है। लेकिन ये आयत में ये अल्लाह अज़्ज़ वजल हम बताते हैं, सो क्या बोले तो
احصاہ اللہ نسو، اللہ ہیز ریکارڈیڈ، اللہ نے ریکارڈ کر کو ہے تمہیں بھولیا کو رہ سکتے، تمہیں بھولیا کو رہ سکتے لیکن اللہ ریکارڈ کر کو ہے، اور اللہ جو ہے تم نہ آخرت میں جب اٹھائیں گا یہ سب بھی تم نہ دکھائیں گا، تمہیں بتائیں گا کہ کیا کیا کرے تمہیں، کیا کیا بولے تمہیں، چار دیواروں کے بیچ میں بولے یا نہیں تو باہر جا کو سب جنے کو بولے، کیسے کیسے حرکتیں کرے، یہ سب بھی جو ہے تم نہ اللہ عز و جل دکھائیں گا۔ کہتے سو ہاں اللہ بولتے ہیں، پھر بولتے ہوئے کیا بول کو ختم کرتے ہیں آیت کو، واللہ علی کل شیء شہید، اللہ از وٹنس اوور آل تھنگس، اللہ جو ہے گواہ ہے ان سب چیزوں کے اوپر۔ تو آخرت میں جب سب کو اٹھائے کھڑائے کیا جائیں گا تب اللہ عز و جل سب بھی دکھا کو اللہ بھی جو ہے گواہ بنیں گے تمہیں کرا کر کو، اور اگر انسان جھٹلائیں گا تو آخرت میں کیا کر کو، ہٹ میں کرا نہیں اللہ، یہ میں کرا نہیں وہ کرا نہیں کو، تو گواہی کے طور پہ اسے اور گواہیں پیش کریں گے، کیا بنتے اس کے گواہ ہیں، اگر انہیں زبان سے بولا تو وہ زبان بنتا گواہی، نہیں بولے تو آنکھیں بنتے گواہی، ہاتھ بنتا گواہی، ہاتھ سے کچھ گناہ کرا تو ہاتھ بنتا، نہیں تو پاؤں بنتا، نہیں تو زمین بنتی، یہ ساری چیزاں جو ہے اس کے گناہیں اس کے گواہیں بنتے کہ نہیں بنتے، تو اللہ گواہ بنتے اور ان کے یہ سارے چیزاں بھی گواہ بنتے، تو انسان کریں بچنے کے واسطے کیا بھی ذریعہ رہتا نہیں کرنے کا بات، تو یہ آیت جو ہے 6ویں آیت ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ آیت، خاص کر کے اللہ عز و جل یہاں ہمارے کو کھلے طریقے سے بولتے ہیں کہ تمہیں بھولیا کو رہ سکتے ہیں لیکن ہمیں اب تک اسے یاد کر کو ہے، ہمیں نوٹ کردال کو ہے سب بھی، تو انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ جو ہے اللہ عز و جل سے اللہ عز و جل کے پاس توبہ کر کو لوٹے، جو کوئی بھی گناہ ہو کو رہتے اس کے اوپر اس کے اوپر غور کرنا، اس کے اوپر فکر کرنا، توبہ کرنا، استغفار پڑھنا، یہ سب بھی جو ہے یہ کامن پریکٹس رہنا کسی ایمان والے کو، اس کے زندگی کا ایک اہم حصہ رہنا کرنے کی بات ہے۔ کیا ہو استغفار، لاسٹ ویک ہمیں دیکھے تھے، دیکھو ایک منافق کو ایک ایمان والے کو ایک فرق کیا ہو، ون آف دا کتے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کیا ہو، منافق جو ہے استغفار پڑھتا نہیں، تو اللہ عز و جل کا نے معافی مانگتا نہیں منافق، لیکن ایمان والا انٹائرلی اپوزٹ، ہمیشہ ہمیشہ اللہ عز و جل کا نے معافی مانگتا رہتا اس کے گناہوں کا، صبح شام، خاص کر کے تہجد کے ٹائم پہ، خاص کر کے تہجد کے ٹائم پہ اس کیسے مومنہ کون کر کو جب آیتہ نازل کرے تھے اللہ، اس میں سے ایک آیت کیا تھی بولے تو وبالاسحار هم یستغفرون، کہ سحار کے ٹائم پہ یعنی کہ تہجد کے ٹائم پہ مومنہ استغفار پڑھتے رہتے، تو استغفر اللہ پڑھتے رہتے، اللہ سے معافی مانگتے رہتے، اور جو بھی گناہ ہیں اگر کرے کر کو ان لوگوں کے دل میں وہ لگا محسوس کرے تو اس کے بارے میں توبہ کرتے ہوئے توبہ کرتے رہتے، توبہ کر کو اللہ کی طرف لوٹتے رہتے، کئی کو بولے تو اگر وہ نہیں کر لیے اور وہ گناہ تمہارے ریکارڈ میں سے ہٹیا نہیں تو کیا ہوتا، آخرت میں اللہ جو ہے تمہارے سے حساب لیں گا، جس طرح سے آیت میں فرمائیں تمہیں بھول گئے تو بھی میں نوٹ کر لے کہوں، میں تم نہ دکھاتا ہوں، میں تم نہ بتاتا ہوں، میں آخرت میں اور میں خود گواہ بنتا ہوں کر کو بولتے ہیں، تو وہ ٹائم میں انسان جو ہے ایک دم بے بس رہتا اور انہیں کیا کر سکتا ہے، وہ ٹائم پہ توبہ کرے تو اس کا فائدہ کیا رہتا نہیں، وہ ٹائم پہ خالی اس کا یا تو ریوارڈ لینے کا ٹائم ہو یا نہیں تو سزا لینے کا ٹائم، رائٹ؟ تو اسی لیے انسان کو چاہیے، ایک مومن کو، ایک ایمان والے کو چاہیے کہ ہمیشہ انہیں توبہ اور استغفار کرنے کی کوشش میں رہنا۔ اوکے، یہاں پہ ذرا ایک چھوٹا سائڈ ٹاپک میں جا کر دیکھیں گے، یہ توبہ اور استغفار کے بیچ میں ڈفرینس کیا ہو، توبہ اور استغفر اللہ کے بیچ میں ڈفرینس کیا ہو، کون تو بول سکتے ہیں، جسٹ ایک ریفریشمنٹ کا واسطے کا، تو یہاں ہمیں توبہ کا امپورٹینس کا تو سے کیا کہ معلوم ہوا نا، تو ہمیں اس کے بارے میں ذرا بول سکتے کون تو بھی کہ توبہ کا تو کیا ہو، استغفار کا تو کیا ہو، دونوں کے بیچ میں فرق کیا ہو؟ توبہ کا تو گناہوں سے معافی مانگ کو پھر واپس اللہ کی طرف رجوع کرنا، لوٹنا۔ اوکے، استغفار بولے تو
वो गुनाहों की माफी कंटिन्यूसली मांगते रहना। ఓకే. नहीं मालूम ले मैं क्लियर से नहीं मालूम बोलो। नहीं, करेक्ट है। तो बेसिकली तौबा का तो इस्तगफार का तो दोनों के बीच में डिफरेंस क्या का तो तौबा कहते सो एक प्रोसेस, एक बड़ा प्रोसेस तौबा कहते सो, और इस्तगफार कहते सो वो पार्ट ऑफ द प्रोसेस। तो तौबा कहते सो एक पूरा प्रोसेस, एक तरीका, पूरा एक प्रोसीजर है, और वो पूरे तरीके का एक छोटा हिस्सा जो है इस्तगफार हो, स्पेशली आखिरी हिस्सा हो। असल तौबा का तो क्या हो, तौबा का प्रोसेस का तो क्या हो, तौबा का प्रोसेस पूरे 4 स्टेप तौबा का प्रोसेस में। नंबर 1 स्टेप क्या बोले तो इंसान उन्हें उन्हें करा सो गुनाह को बुरा फील करना, फर्स्ट स्टेप तौबा में। ओके, फर्स्ट स्टेप तौबा में क्या बोले तो उन्हें करा सो क्या तो गुनाह उन्हें मालूम है, अरे रे रे रे, ये गुनाह करियो मैं, ये गलती करियो कर को उन्हें फील करा, तो उन्हें उसे बुरा फील करना, अल्लाह मैं ये गलती करूँ कर को बुरा फील करना। नंबर 2 क्या बोले, सेकंड स्टेप क्या बोले तो और मैं ये गलती फिर से करता नहीं करते से इंटेंशन बनाना। जैसे फॉर एग्जांपल गलती से क्या तो भी कुछ हराम की कमाई करता है इंसान, हराम की तरफ से कमाता है इंसान, नहीं तो कुछ और करता है, तो उसे एक दिन तौबा करना का तो ख्याल स्ट्रांग से आया, मैं करता नहीं तो क्या, अरे मैं खा करता रहा से अब तक मैं काम हराम का काम मैं काम करता नहीं करूँ खड़ाया। तो नंबर 2 आपको, अब मैं फिर कभी करता नहीं, अब मैं करी सो गलती है कर को बुरा फील कर को फिर कभी करता नहीं कर को इंटेंशन बनाया, पक्का इरादा बनाया। सेकंड नंबर 3 क्या का तो एक आधा वो हराम का काम किस तो भी नुकसान देने का था, किसका तो भी माल हड़पने का, नहीं तो कुछ और था, तो वो आदमी का ने जाको माफी मांगना। तौबा का प्रोसेस है पूरा, थर्ड प्रोसेस है, थर्ड स्टेप क्या वो आदमी का ने जाकर माफी मांगना। कैसे फॉर एग्जाम्पल किसी और के बारे में गीबत करे तो वो हो सके तो वो आदमी का ने जाकर माफी मांगना, किसी और का माल हड़प लिया हो सके तो उसका ने जाकर उसका माल वापस कर को उसका ने माफी मांग लेना, ये थर्ड स्टेप है। नंबर फोर्थ स्टेप क्या आगा तो अल्लाह अज़्ज़ व जल का ने माफी मांगना। वो कैसे माफी मांगते हैं, अस्तगफार ज्यादा पढ़ते, अस्तगफिरुल्लाह का तो सीकिंग फॉरगिवनेस फ्रॉम अल्लाह, राइट। तो ये कहने का मतलब क्या बोले तो ये तौबा कहते सो एक बड़ा प्रोसेस, ये प्रोसेस में 4 स्टेप होते हैं, तो इस स्टेप में का आखिरी प्रोसेस जो है इस्तगफार। ओके, तो इसीलिए जो इंसान चाहे चाहे उन्हें एक तौबा का तो एक स्पेसिफिक गुनाह अगर उसे पता चला कि मैं ये गुनाह करता हूँ कहते सो महसूस करे उन्हें जिंदगी में, तो वो गुनाह फिक्स कर लेने के वास्ते अल्लाह की तरफ जिस तरह से लौटता उन्हें प्रोसेस के जरिए से उसे तौबा कहते हैं। ओके, लेकिन अगर गुनाह नहीं सका, वो गुनाह नहीं सका भी इंसान जो है अल्लाह का ने माफी मांगते रहना, कहीं का तो अनजाने में कितने गुनाह होते रहते, अनजाने में कितने की गुनाह होते हैं, तो उसका से इतना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 70 बार तो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते थे। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम मासूम थे, मासूम थे, तो उनके साथ क्या भी गुनाह होते नहीं थे, लेकिन फिर भी 70 बार पढ़ते थे। तो ये एक अल्लाह अज़्ज़ व जल के करीब पहुंचने का एक जरिया है, इस्तगफार हमेशा पढ़ते रहना, ज्यादातर का तो अल्लाह का ने माफी मांगते रहना। और खास करके तुम्हारे को कुछ सही एक स्पेसिफिक गुनाह का तुम्हारे को तौबा करना है तो तौबा करते हुए इस्तगफार मांगते रहना। अगर नहीं खाली वैसा नहीं करते, मामूल से पढ़ते हैं इस्तगफार, वो भी ज्यादा पढ़ते रहना करने की बात है। तो कहने का मैं ये सब भी कई को बोलता हूँ, बोला था ये जो ये आयत जो आई 6वीं आयत, इसमें अल्लाह सब भी सिखाते हम ना बताते हैं का तो बोले तो जिंदगी में जिंदगी बाकी रहे इस टाइम पता किच, ये दुनिया की जिंदगी बाकी रहे इस टाइम दुनिया में इंसान जिंदा रहता किच उन्हें तौबा इस्तगफार पढ़ सकता, पढ़ को अपने गुनाहों को धोला धुला धो दे सकता, और अपने किताब में से गुनाहों का अकाउंट पूरा निकाल ले सकता। लेकिन एक बार दुनिया से निकलने का टाइम आ जाता उसके बाद उन्हें क्या भी कर सकता नहीं, उसके अकाउंट जो है क्लोज हो जाता, उसकी किताब जो है बंद हो जाती, और उसकी किताब फिर आखिरत में खुलती दी जाती। ओके, तो इसीलिए जो ये चीज का अहमियत इंसान जान लेना जरूरी, गुनाहों से तौबा करने का, और अगर इस्तगफार ज्यादा पढ़ते रहने का। ये
अगर जो भी अस्तगफार नहीं पढ़ते, ये मुनाफिकों का एक सिम्टम करने की बात है। वो मोमिना का एक साइन क्या बोले तो अस्तगफार ज्यादा पढ़ते रहते हैं। ओके, तो वहां से हम ना पहला हुक्म कतस क्या कि हम ना मालूम हुआ जिहार का हुक्म कतसो पहले के 6 आयतों में अल्लाह अज़्ज़ व जल नाजिल कर को हम ना बता डाले कि ये हराम है, आपसे नहीं करना, करे तो क्या होता कतस भी बता डाले। उसके बाद दूसरा हुक्म क्या था, नजवा के बारे में था, जो हमें ऑलरेडी देख चुके। नजवा का तो क्या, वो दो लोग खड़ तीन लोग खड़को रहे तो दो लोग खुसर खुसर करते बातें करते रहते हैं, नहीं तो 6 लोग खड़को है तो पांच दो तीन लोग या 4 लोग मिलकर बातें कर लेते रहते हैं। चाहे वो जुबान से खुसर खुसर करते हो कानों में जाको, नहीं बोले तो दूसरे लैंग्वेज में बात कर लेते हो, जो बाही के लोगों को नहीं मालूम है सो लैंग्वेज। देखिए 4 लोग हैं, 2 लोगों को एक उर्दू लैंग्वेज आती, 2 लैंग्वेज आती नहीं, ये 2 जने जो है उर्दू में बातें कर लेते हैं, बाकी के 2 जने जो भी अनकंफर्टेबल फील करते हैं, तो इसे नजवा कहते हैं, राइट। नई लैंग्वेज आ नहीं सका, खाली इशारे से भी बातें कर ले जाओ, 4 जने खड़को है, 2 लोग एक को एक इशारे से बातें कर लेते हैं तीसरे तीसरे चौथे के बारे में, ये भी नजवा में आता। तो ये नजवा जो है उन दिनों में चलता सो, खास करके मुनाफिकों में आदत बहुत रहती सो, मस्जिदों में बैठे आकर इस तरह की हरकतें करते सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, और मुसलमानों को जो है बहुत ही अनकंफर्टेबल फील कराते सो। तो जब जो है आयत नाजिल कर को दूसरा हुक्म है सूरह में, ओके, दूसरा हुक्म क्या कर तो नजवा जो है ये शैतान की तरफ से है, तुम्हें ये कामा करुणा को कर को ये अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल बताए कि तुम्हें 3 लोग हैं तो 3 लोग, चौथा आदमी चौथा जो है अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल है, को से भी महफिल में तुम्हें बैठ को है, 4 लोग हैं, 5वां अल्लाह है, 6 लोग हैं, 6 वह कर को आयत नाजिल करे, राइट। ये का तो अल्लाह का तुम्हें कोई से भी महफिल में हो, 2 जने की महफिल में हो, 3 जने की या 4 जने की, नहीं तो बड़े महफिल में हो, कोई सी महफिल में भी हो, कम हो ज्यादा हो, अल्लाह अज़्ज़ व जल तुम्हारे साथ है, तुम्हारे बातों को सुनता है, और तुम्हें जो कुछ भी बोलते हैं करते हैं सब भी नोट करता है। कहते सो वो चीज तुम्हें भूलो नको, और जो ये करते हैं ये हरकत है, ये गलत है, ये कर को ये हुक्म नाजिल करते हुए आयता ये आयता जो है नाजिल करे थे उन्होंने। और हमें ये भी देखी, क्या देखी ये आयतों में ये मुनाफिका इस तरह से नजवा करे सोचना को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर गुस्सा निकालने के वास्ते आको क्या करते सको तो गलत तरीके से सलाम करते सो, कहते सलाम करने के बहाने आको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सामु अलैकुम या अबुल कासिम कहते सो। सामु अलैकुम को तो क्या हो, तुम्हारे ऊपर मौत आ जाए घर को, कहते उला का गुस्सा वैसा निकाल लेते सो लगा, निकाल ले सोचना हाँ को, बोला को क्या भी हुआ नहीं तो जा को एक दूसरे से क्या बोल लेते सो, अरे हमें ऐसा करे ना। अब वो इन्हों क्या है कि नबी नबी पैगंबर करके बोल लेते हैं, हमें जाकर उनको ऐसे बोलते हैं ना ऐसा, लेकिन हम ना क्या भी हुआ नहीं ना। वयक़ूलून फी अनफुसिहिम लौला युअज़्ज़िबुनल्लाहु बिमा नक़ूल, हमें क्या है इस तरह से बोले तो अल्लाह अल्लाह हम ना क्या भी पनिश करे नहीं ना, अल्लाह अज़्ज़ व जल का अजाब क्या भी हमारे ऊपर आया नहीं ना, कर को ऐसे बातें भी कर लेते थे मुनाफिक। तो ये सूरत में ज्यादातर जो है मुनाफिकों के बारे में हमने दिखता सो, उसके ऐसे लास्ट वीक हमें मुनाफिकत के बारे में पढ़े सो पूरा एक सेशन। तो ये लगा है ऐसे लोगों की हरकतें ऐसे रहते सो, गुस्सा निकाल लेने के वास्ते आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करने के बहाने आपको इस तरह से बोल को फिर जाको एक दूसरे से बोल लेते सो हमारे ऊपर क्या भी अजाब आया नहीं ना, कहते से बोलते हैं। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल बोलते हैं हस्बुहुम जहन्नम यस्लौनहा फबिअसल मसीर, जहन्नम काफी है इन लोगों के लिए। कतो ये आखिरत का अजाब जो है काफी है इन लोगों के, अब भी अजाब मिला नहीं करके लोग परेशान होते हैं, नहीं तो खुश होते हैं, नहीं तो ताज्जुब फील करते हैं। वो लोग जान लेना चाहिए क्या होता है, आखिरत का अजाब काफी है इन लोगों के लिए, कई बोले तो वो हमेशा हमेशा के वास्ते रहने वाला अजाब, राइट। तो ये का तो ये लोगों को दूर का सोचना आता नहीं मुनाफिकों को। अरे इसमें ईमान वालों को भी नसीहत क्या बोले तो जो कोई भी अच्छे इस्लाम के खिलाफ के काम करते रहते हैं, नहीं तो इस्लाम के ऊपर अमल नहीं करते हुए जिंदगी बिताते रहते हैं, उन लोगों को क्या भी हुआ नहीं, उन लोग अच्छा खाते पीते हैं, अच्छा कमाते दमाते हैं, हराम के जरिए से कमाते हैं लेकिन फुल कमाते हैं, उन लोगों को क्या भी होता नहीं ना, अगर कोई इस तरह से नहीं सोचना इंसान, मुसलमान ईमान वाले, इस ईमान वाले कैसे सोचना
आखिरत में अल्लाह अज़्ज़ व जल देने वाले हैं सबको, यहाँ पे नहीं दिए तो भी आखिरत में अल्लाह अज़्ज़ व जल देने वाले हैं, कि तो गुनहगारों को सजा सजा देने वाले हैं और नेकुकार इंसानों को रिवार्ड मिलने वाला है। तो हमें यहाँ पे क्या होता है कि तो इस चीज़ के ऊपर ज़्यादा तवज्जो नहीं करना चाहिए, और ये जान लेना चाहिए कि अगर गुनहगार है, इस्लाम के अहकामात के खिलाफ चलता है, तो उसके लिए जहन्नम काफ़ी है, वो गुनाह काफ़ी है। यहाँ पे सज़ा नहीं मिली तो भी वहां पे जो मिलती है सजा वो काफी है, कहते चीज जान लेना। एट द सेम टाइम जो है, ईमान वाला जो ईमान पर चलता है, उसका जिंदगी में जो भी ख्वाहिशात आते हैं, वो अल्लाह अज़्ज़ व जल के रजामंदी के हासिल करने के वास्ते उन बुरे ख्वाहिशातों को कंट्रोल कर लेते हुए जिंदगी बिताता है। ऐसे फॉर एग्जाम्पल एक इंसान को हराम के तरीके से कमाने का ज्यादा मौका मिलता है समझ लो, लेकिन उन्हें नहीं कमाना चाहता उस तरह से, हलाल के तरीके से कम कमाए, चाहे वो कमाई कम भी हो, कम कम तरीके से कमा को है, तो वह अल्लाह की रजामंदी हासिल करने के वास्ते अपनी जिंदगी बिताता है, तो उसे आखिरत में ज्यादा मिलती है। उसका सच क्या है, जहन्नम में ज्यादातर, जन्नत में ज्यादातर गरीबा रहते हैं। कई को रहते गरीबा, कई को बोले तो अल्लाह की जिंदगी उल्लंघन वैसे बिताए, नो, अल्लाह से डरते हुए, नो, जो कुछ भी कमाते हैं सोच समझ को कमाना, नो, इस तरह का जो है वो लगा जिंदगी बिताने की वजह से ज्यादातर जन्नत में गरीबान दिखते रहने की बात है। तो बहरहाल, तो वो आयत हमें देखे मुनाफिकों के हरकतों के बारे में हमें देखे। उसके बाद क्या देखे हमें, कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ये भी फरमाए कि तुम्हें नजवा एकादा करे तो, ये सरगोशियां जो है करे तो तुम्हें अच्छे अच्छे मकसद से करो, तो किसी तो भी मिलाने का है, यू नो, किस तो भी दो नए के बीच में झगड़ा हो तो मिलाने के वास्ते तुम्हें जाको सरगोशी करते हैं, एक ऐसे बातों से सरगोशी करते हैं जो चार लोगों की भलाई हो सके। तो ऐसे हरकतों का इस तरह के अगर के वास्ते करना है तो करो, लेकिन बुराई के वास्ते मत करो, एक दूसरे के बीच में झगड़े लगाने के वास्ते, या नहीं तो किसी के ऊपर तोहमतान लगाने के वास्ते, किसी की इज्जत को उछालने के वास्ते, इस तरह से जो है ये सरगोशियां मत करो कर को ये दूसरा हुक्म नाजिल हुआ था। ओके। और आखिर में ये भी बोली 10वीं आयत में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल कि कौन की ईमान वालों को, कि ये लोग कौन की सरगोशियां कर लेते हैं कर को, तुम्हारे पीछे जाको बातें कर लेते हैं, नहीं तो तुम्हारे सामने तुमने मालूम होने से बातें कर लेते हैं कर को, तुमने नुकसान पहुंचता कर को तुम्हें समझ नको, अल्लाह के ऊपर भरोसा रखो, तुम्हारे को कौन भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता अल्लाह के मर्जी के खिलाफ, मीन अल्लाह के मर्जी के नहीं सका। तो ये लोग, कई का तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद में बैठ कर रहते थे, ये लोग जो है सरगोशियां एक को एक कर लेते सो, मुनाफिका बैठा को महफिल में। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा टेंशन फील करते सो, कहाँ ये लोग मेरे बारे में बातें करते हैं, कि कहाँ है मेरे मेरे बारे में जाको क्या फैलाती हैं कि बातें, कतो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लीडर थे ना, तो उसके से वो एक फिक्र रहती सी, कतो ना एक आम इंसानों के जैसे थे सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये आयत के जरिए से अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ये फरमाई कि तुम्हें उन चीज़ों के बारे में तुम्हें फिक्र करो न को, कि तुम्हारे को कुछ नुकसान होता कर को, अल्लाह अज़्ज़ व जल के मर्जी के नहीं सका कौन भी तुमने नुकसान पहुंचा सकता नहीं, और अल्लाह के ऊपर तुम लोगों को यकीन करना कर को, ये आयत नाजिल है। तो यहाँ तक जो है हमें ये दो हुक्म देखे थे। पहला हुक्म जिहार का हुक्म, नेक्स्ट हुक्म क्या का, तो ये नजवा का, सरगोशियों के बारे में हुक्म जो है। अब यहाँ से और दो हुक्मा रहते, वो दो हुक्मा क्या कि देखेंगे, और इंशाल्लाह उसके बाद सूरा ख़त्म करेंगे। तो पहले जो है तिलावत कर तुम्हें आज का, इंशाल्लाह एक्चुअली लास्ट वीक हमें 9th 10th आयत की तिलावत करनी, तो 9th 10th आयत से तिलावत स्टार्ट कर को थोड़े आयत और पढ़ता हूँ, उसके बाद जो है डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। एक मिनट।
اوكي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا إن الذي إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر. فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. تو یہاں تک جو ہے یہ 5 آیتوں کی تلاوت، 2 آیتیں آلریڈی ہم دیکھ چکے ہیں، تو اب یہ باہی کے 3 آیتیں دیکھیں گے، 11 12 13. یہ 3 آیتوں میں ہم نا 2 حکمہ ملتے کرنے کی بات. کیا بولے تو نیا حکم کیا، اور ایک حکم کیا بولے تو ان دنوں میں یہ منافقہ اور ایک کام بھی کرتے سو کیا کہ تو گیدرنگس میں جب بھی حلقات ہوتے ہیں ایک دم کھل کو بیٹھ جاتے سو، آئی مین اپنے اپنے گروپس بنا کو بیٹھ جاتے سو، اور کیا نیا آدمی کون سے بھی آگے بیٹھتا ہے تو جگہ دیتے نہیں سو اسے، جگہ دیتے نہیں سو. کئی قطع اللہ کے حرکتیں صبح ایسے تھے، تو ہمیں جان لینا سے کیا کہ تو یہ ایک ایسے حرکتیں ہیں، یہ ہم عام انسان ہیں، ہم لوگ بھی کہیں نہ کہیں کرتے. کیا ہوتا ہمیں گروپ میں بیٹھ کو ہے نیا آدمی نیا آدمی آتا بیٹھنے گروپ میں، ہمیں کیا کرتے جگہ دیتے اتنی بازو کو. تو یہ انسانی فطرت ہے، یہ ایک چھوٹی سوچ کی فطرت ہے، اور یہ منافقوں میں تھی کا نہیں بات، یہ عادت ان لوگوں کے بازو بیٹھنے دیتے نہیں سو. کئی کا تو کہاں ان لوگوں کی باتیں سن لیتے کی کر کو، وہ ایک ریزن ہو سکتا. نہیں بولے تو لانگ پسند ہی نہیں اصل بازو بیٹھنا کون تو بھی جگہ بنانا اصل پسند نہیں تھا. تو اللہ عز و جل آیت نازل کر کو یہ بات بولتے ہیں کہ تمہیں جب یہ مجلس میں بیٹھتے ہیں اور یہ بولا جاتا کہ تمہارے کو تھوڑا جگہ بناؤ کر کو، تو تمہیں جگہ بناؤ. تمہیں اللہ ول میک روم فار یو ان ہز گریس کا، تو اللہ عز و جل تمہیں جگہ بنائے تو تمہیں کیا ہوتا کہ تو اللہ تمہارے واسطے اور جگہ دیتا اس کے رحمت میں کہتے سو. وہ اللہ عز و جل بولتے ہیں آیت نازل کرے ہوئے کہ تو ایک دم دل چھوٹا مت کر لو کہ تو یہاں حرکت اشارہ کیا کہ کس کی طرف جاتا ہے، منافقوں کی طرف جاتا ہے. کہیں کو تو یہ حرکتاں پورے منافقاں کرتے سو لیکن جب نصیحت دیتے ہیں اللہ عز و جل آیتہ نازل کر کو، کسے نصیحت دیتے ہیں؟ ایمان والے کو نصیحت دیتے ہیں. یا ایھا الذین آمنو کر کو بولتے ہیں. تو ایک خوبصورت انداز ہے اللہ عز و جل کا نصیحت دینے کا، کہ بولتے ہیں سو کہ کسی کی، لیکن نصیحت دیتے نصیحت ملتی ہے سو کہ ایمان والے کو سمجھ میں تو بیسیکلی کیا بولے تو کئی کو بولے تو اس طرح سے فرسٹ آف آل ایک بہت اچھا انداز ہے بولنے کا، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم کیا تو ان دنوں میں نفاق کا تو چیز ابھی شروعات کے سٹیج میں تھی کرنے کی بات. تو پہلے یہ لوگ نفاق یہ جو منافقت باہر پڑی سو کب؟ جنگ بدر کے بعد. تو جنگ بدر جب چلی تھی تب مدینہ کو آئے سو ایک سال 1.5 سال کے بعد جنگ چلی تھی، جنگ بدر میں مسلمانوں کا جیت ہوتے ہیں نکو. یہ جو منافقاں جو دل میں اپنا منافقت کو چھپا لے کے بیٹھ کو رہی باہر سے کیا کہ مسلمانوں کے جیسا دیکھو دل میں کیا کہ جو اسلام کے اوپر جو دشمنا کی رکھ لے کو رہی وہ سب بھی جو ہے غصے میں فرسٹریشن میں باہر کو نکالنا سٹارٹ کریں یہ لوگا منافقہ. تو کبھی ہوا سو جنگ بدر کے بعد، تو فرسٹ سٹیج تھا وہ. تو
उन दिनों में जो बाकी के ईमान वाले हैं उन लोगों को भी क्लियरली मालूम होता नहीं रहा कौन ये मुनाफिकत के किसकने है, सो मुनाफिकत किसकने निशानी है का। तो आयता अभी नाजिल नहीं हुए थे ये मुनाफिकत के निशानियां क्या वो कहते सो आयता जो भी हमें देखते हैं लास्ट वीक जो भी देखे ये सब भी हदीसा आयता अभी आए नहीं थे। तो आम मुसलमानों को नहीं मालूम होता रहा कि कौन किसकने जो है ये बीमारी है किसकने नहीं है कहते सो। तो एक कंफ्यूजन स्टेट था शुरुआत के दिनों में। ओके। तो उसके बाद क्या हुआ, खुला खुला जो है मालूम होना स्टार्ट हुआ, अरे इन्हें इस्लाम के खिलाफ है, इन्हें बाहर को गया कि एक तरफ से दिखता है, अंदर से कहे कि कुछ और है इन्हें कहते सो। जो है ये थोड़ा खुलने में मालूम हुआ करने के बाद कई को लोगों के हरकतें वैसे रहते थे मुनाफिकों के, जिस तरह से अब हमें देखते हैं लोगों के बैठने के तरीके ऐसे रहते थे, आपको सलाम करने का तरीका वैसा जिस तरह से हमें बोला था अस्सलाम वालेकुम वैसा रहता सो। अब आगे जाकर और देखते सो हमें और पेश आने के तरीके कितने अलग रहते थे सो। तो हल्लू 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 मालूम होता रहा। तो ये आयतां भी जो है एकदम नरम तरीके से अच्छे तरीके से बोलते रहे शुरुआत में। पर आने आने को कुरान में इन लोगों के खिलाफ अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल बहुत ही स्टर्न तरीके से एकदम बहुत गुस्से से आयत नाजिल करे सो भी हम ना दिखने को मिलता। कई बोले तो इवन काफिरों के ऊपर भी उतना गुस्सा नहीं दिखता आयतों में जितना इन लोगों की तरफ दिखता। कई बोले तो ये लोग पहले ईमान लाए थे, ये लोग ईमान ले ले का को उसके बाद इस्लाम की कुर्बानियां पसंद हा को तो लोग जो है कुफ्र की इख्तियार कर ली, इस्लाम को छोड़ डाली। तो इसीलिए अल्लाह अज़्ज़ व जल इन लोगों के खिलाफ इन लोगों के ऊपर बहुत गुस्सा दिखता करने की बात आयतों में हमने। लेकिन ये शुरुआत के आयत करने से अभी बीमारी जो है वो खुले आम उतना दिखने में नहीं आती रही सुन। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल कैसा इन लोगों को नहीं सका ईमान वालों को एड्रेस करते सब या अय्युहल्लज़ीना आमनू। तुम्हें जब मजलिस में बैठ कर रहते हैं ईमान वालों, जब मजलिस में बैठ कर होती हैं और तुम ना बताया जाता कि थोड़े जगह बनाओ करको तो जगह बनाओ, जो सामने का आदमी जो आया उसे बैठने के वास्ते जगह दो करको। ये हम ना मालूम बोलते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल। तो काई को तुम्हें अगर जगह दिए तो अल्लाह तुम ना जगह देता किसमें, उसके रहमत में, उसके ग्रेस में अल्लाह अज़्ज़ व जल तुम ना और जगह देता कहते सो। तो दिल को छोटा मत कर लो, दिल को जरा बड़ा करो। तो उलमा इकराम क्या बोलते बोले तो से फॉर एग्जांपल तुम्हें कांत एक मजलिस में बैठ को है, नया आदमी कौन ते आको बाजू बैठा तुम्हारे, तो तुम्हें जरा हटो, तुम्हें जरा हटे तो क्या होता का तो वो बैठा सो आदमी कंफर्टेबल फील करता। नहीं तुम ना जग असल हटने जगह नहीं है, बिल्कुल हटने जगह नहीं है। तो एटलीस्ट थोड़ा खिसकने का थोड़ा बहुत एक हरकत करो, जर्रा खिसके जैसा हरकत करो ताकि एटलीस्ट उन्हें उन्हें वेलकम फील करता। अरे मैं बैठने की वजह से मेरे बाजू वाले बुरा नहीं फील करे कर को उन्हें खुश फील करता, खुशी उसमें उसमें कंफर्टनेस आता उसे का। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल हमें एक बहुत ही छोटी चीज रे भाई कर को हमें नजरअंदाज कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह के नजर में ये सब भी जो है बहुत बड़को है। बिकॉज ऑफ विच जिसके वजह से अल्लाह अज़्ज़ व जल कुरान में आयत नाजिल कर को हमने बताया। ये तो हमें ये छोटे हदीस की किस्सा नहीं है, कुरान की आयत ही है का। तो मजलिस में बैठते टाइम को कैसा बैठना कहते सो जो भी अल्लाह अज़्ज़ व जल हमने सिखाए आयतों के जरिए से। कई को बोले तो ये सारी चीजों अल्लाह को बहुत मायने रखते और इन चीजों के ऊपर हमें अमल करे तो हमारे में भी जो है बहुत फर्क आता, हमारे में भी फर्क आता है। अब आप जो कोई भी लोग मजलिस में बैठते इस टाइम वगैरह ऐसे बैठते हैं तो उसमें वो लोगों को मालूम होता है वो लोगों को फर्क क्या क्या। अगर नहीं बैठते हैं तो इस तरह की आदत आहिस्ता डाल ली है, बैठते इस टाइम वो नया आदमी बैठा तो जरा हटने का इस तरह की आदत डाल ली है। तो हमें भी खुद महसूस करते, हमारे दिल में भी फर्क आया करते महसूस करते। और नेक्स्ट क्या बोलते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल, वैजा कीलन शुजूफन शुजू, तुम्हें अगर बोला गया तुम्हें उठो अगर को तो तुम्हें उठ को चल जाओ। से फॉर एग्जाम्पल अब महफिल बर्खास्त हो गई, बयान खत्म हो गया, हलका खत्म हो गया, अब तुम्हें जा सकते कर को बोल रहे हैं। ओके। तो तुम उठ को चल जाओ, हाँ बैठे आपको मीटिंग मारो नको नो। एट द सेम टाइम तुम ना कौन तुम्हें आको बोले भाई एक एक से फॉर एग्जाम्पल एक जवान आदमी बैठ को है महफिल में, एक उम्र वाला आया
तो तुम ना क्या बोलते हैं जवान आदमी को, अरे भाई तू जरा उठ को, जरा उनको जगा दे रहे हो बैठने का वास्ते, उम्र वाला को है वो खड़ सकता है, अगर इस तरह बोले समझ लो ये उठ जाओ, तुम्हें उठ जा को से नए आदमी को जगा दो कहते सो। वो भी है अल्लाह अज़्ज़ वजल आयत के जरिए से हमें समझाते हैं कि बात का तो तुम ना महफिल में बैठे टेम्पो, एक मजलिस में बैठे टेम्पो कैसा बैठना तुम्हें, अगर जगह बनाओ को तो जगह बनाओ, उठ जाओ वहां से कर को बोले तो उठ जाओ, कहीं को बोले तो इसमें जो है अल्लाह अज़्ज़ वजल तुम्हारे को तुम्हारी भलाई है अगर वो बोलते हैं, तुम ना तुम्हें लगा ऐसे हरकत करे तो तुम ना अल्लाह अज़्ज़ वजल जो है तुम्हारे दर्जात को बढ़ाते हैं अगर वो बोलते हैं। हाँ, उठने की बात आती है उसके से अल्लाह अज़्ज़ वजल दर्जात के बारे में बात करते हैं कि जिसके पास आई मीन जिसके दिल में जो है इल्म है उसके दर्जात को भी मैं बढ़ाता हूँ करके बोलते हैं। इल्म दर्जात तो अम, अम, ये दो रकम के लोग आते राइट, एक आपको मुनाफिका, दूसरा आक ईमान वाले। ईमान वाला कई को बनता है उसके दिल में ईमान है, ईमान का इल्म का तेसो है, और उसके ऊपर उन्हें अमल करता है अगर को उसका उसे ईमान वाला अगर को बोलते हैं। लेकिन मुनाफिक का तो कौन, उसके दिल में इल्म रह को भी उन्हें अमल नहीं करता है ना, इल्म फर्स्ट ऑफ ऑल रहता नहीं है, इल्म कई को रहता नहीं का तो आखिरत के ऊपर यकीन नहीं, आखिरत है कर को बोलता लेकिन यकीन करता नहीं उसके ऊपर, यकीन करने तो इल्म नहीं है जैसा ना, इल्म नहीं है जैसा से फॉर एग्जाम्पल अब मैं कोई भी चीज के बारे में हम ना इल्म है करके हमें कब बोल सकते हैं, उन्हें जब हमारे वो चीज के ऊपर हमने यकीन है तो जो हमारे कहने उसके बारे में इल्म है करके हम बोल सकते हैं। तो ईमान वाले को आए मुनाफिकों का फर्क हो कि इन लोगों का कि वो चीज के ऊपर आखिरत के ऊपर यकीन नहीं, तो उन लोगों के दिल में इल्म है कर हम बोल सकते हैं, लेकिन ईमान वाले को दिल में इल्म है जैसा बोल सकते हैं। कहीं बोले तो वो इल्म के ऊपर, वो इल्म है कर को इल्म के ऊपर यकीन करता है कर को उन्हें वो इल्म वाला कर को बोलते हैं उसे। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल रोज बोलते हैं कि जो तुम्हारे को बताया गया कि उठ जाओ कर को महफिल में से मजलिस मजलिस में से, तो वहां से उठ जाओ, तुम्हें उठे तो अल्लाह अज़्ज़ व जल तुम्हारे इल्म के हिसाब से तुम्हारे दर्जात भी जो है बुलंद करता। और अल्लाह जो है वल्लाहु बिमा तामलून खबीर, तुम्हें जो कुछ भी करते हैं उसके बारे में अल्लाह खबर रखता है कर को बोलते हैं। तो यहाँ पे दूसरी हुक्म मिलती है कि मजलिस में कैसा बैठना, हाँ, एकदम खुल को बैठ नहीं सका, जो भी नया आदमी आया उसे जगह देना, उसे बिल्कुल तुम्हारे इसमें नहीं से रह नहीं सका जगह देना, और एट द सेम टाइम वहां से उठ जाओ कर को दूसरे जगह जाओ बैठो, या नहीं तो उठो कर को बोले इस टेम्पो, या नहीं तो बर्खास्त कर दल मस्जिद को महफिल खत्म होगी कर को बोले तो उठ को चले जाओ तुम्हें, तो उठ को चले गए तो अल्लाह अज़्ज़ वजल जो है तुम ना जिस तरह से तुम्हें पहले जगह दी है नए आदमी को, अल्लाह अज़्ज़ वजल तुम ना जगह देता उसके रहमत में, और जिस तरह से तुम्हें उठो का तो तुम्हें उठ को चले गए तो अल्लाह भी जो है तुम्हारे को बुलंद करता, तुम्हारे दर्जात को बुलंद करता तुम्हारे इल्म के हिसाब से कर को अल्लाह अज़्ज़ वजल ये आयत नाजिल करे थे। ये हुक्म हम ना यहाँ पे देखने को मिला करने के बाद 11वीं आयत में। 12वीं आयत में 13वीं आयत में नया हुक्म या आखिरी हुक्म, ये सूरत में सारे हुक्म है देखो। अब तक देखे से हुक्मा क्या हो, नंबर 1 जिहार का हुक्म, नंबर 2 आपको नजवा का हुक्म, नंबर 3 आपको मैं मजलिस में कैसा बैठना कते सो हुक्म, कैसा बैठना कब उठना कते सो पूरा हुक्म, नंबर 4 आपको ये आखिरी हुक्म। क्या बोले तो इन दिनों में मुनाफिका और एक काम करते सो, क्या बोले तो बात करें तो चाहे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाको सेपरेट से बात करते सो, क्या मस्जिद में खड़को रहते सारे मुसलमान रहती ग्रुप में बैठ को रहती, ये इन्हें क्या करते का तो ये मुनाफिक खास करके जो मुनाफिकों का जो सरदार था कौन अब्दुल्ला इब्न उबय ने जाको क्या करता उसको तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेपरेट से जा खड़ को बात करता सो, उनके प्राइवेट तरीके से अकेले में बात करता सो सब जने के सामने। तो क्या का तो इसे देखो दूसरे ने भी स्टार्ट करी मुनाफिक, क्या बोले तो इम्पोर्टेंस दिखाने के वास्ते कि तो हाँ देखो नबी देखो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखो मेरे से सेपरेट से बात करते हैं कि तो मैं कहता इम्पोर्टेंट आदमी कि तो इस तरह का आम सोच रहती है हमारे लोगों में भी रहती कहीं ना कहीं सोच, इस तरह की सोच क्या बोले तो अकेले में बात करने की सोच लीडर से कहाँ तो इमाम ने तो कौन तो स्पीकर आया तो उससे जाको अकेले में बात करते, कहीं बोले तो हाँ मैं इम्पोर्टेंट आदमी उसके ऐसे मेरे से अकेले में बात करते हैं नो कहते सो एक दिखाने के वास्ते लोगों को उनका उसका इम्पोर्टेंस उसका इमेज बढ़ाने के वास्ते।
تو اس طرح کے حرکتیں علماء کرنا سٹارٹ کریں کون منافقہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ یہ حکم نازل ہوا کیا اگر وہ حکم نازل ہوا یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ تو تمہیں اکیلے میں بات کرنے کا چاہیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو پہلے تمہیں ذرا کیا تم ایک صدقہ دیکھو اس کے بعد آپ اکیلے میں بات کرو اگر کوئی رول رکھ ڈالے ایک حکم رکھ ڈالے کرنے کی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر اکیلے میں بات کرنے کا ہے تو تمہیں پہلے صدقہ دینا اس کے بعد ہی اکیلے میں بات کر سکتے اگر کو تو لوگ آپ فائدہ اٹھاتے رہے منافقہ ان لوگوں کا جو حرکتیں ہے یہ حرکتوں کو روکنے کے واسطے بریک ڈالنے کے واسطے اللہ عز و جل آیت نازل کرے گا ان بات یہ ڈالتے ہیں نا وہ کیا بولتے ہیں ذالک خیر لکم و اطہر کہ یہ آپ کے لیے بہت ہی پیور ہے اور بہتر ہے لیکن اگر تمہارے پاس نہیں ہے اس کا سے فار ایگزامپل کیا ہوا کہ تو یہ رول رکھتے ہیں کو یہ احکام آتے ہیں کو کیا ہوا کہ تو معاشرے میں مسلمان بھی ڈر گئے ہمیں کہا کہ تو اللہ عز و جل کو اس طرح سے ہمیں جا کے بات کرنا پسند نہیں ہے کیا کہ اس کا سے یہ حکم نازل کرے کر کو مسلمان جا کو بات کرنا ڈر چھوڑ ڈالے اوکے اور منافقان بھی بات کرنا چھوڑے کئی کو منافقان کو یہ چیریٹی دینا کا تو پسند نہیں ان لوگوں کے دل ایک دم گھٹ رہتی جس طرح سے لاسٹ ویک میں ہمیں لاسٹ ویک کے سیشن میں گئے ہفتے سیشن میں ہمیں دیکھے تھے کیا اگر وہ ایک منافق کا ایک آثار کیا وہ لگا صدقہ دیے تو دیتے نہیں دیے تو بھی اپنے آپ کو بہت تکلیف سے دیتے اور دیے سو مال کو دیے سو صدقہ کو ایک نقصان کے جیسا فیل کرتے ارے میرے پیسے چلے گا صدقے میں تو تکلیف ہوتی ان لوگوں کو اس کے واسطے جب یہاں پہ رول آیا یہ حکم آیا منافقان بھی جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کو پرائیویٹ میں بات کرنا کھڑا ڈالی کئی کھڑا ڈالیں کئی کو تو ان لوگوں کو صدقہ دینا پسند نہیں ان لوگوں کے دل ایک دم گھٹ رائٹ تو اس طرح سے جو ہے یہ اس طرح یہ چلتے رہے سو حرکت کے اوپر ایک دم بریک پڑا کرنے کی بات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار تنگ کرتے رہنا پرائیویٹ میں بات کرتے ہیں وہ سب بھی کھڑ گیا مسلمان بھی کھڑ گئے منافقان بھی کھڑ گئے یہ حکم کی وجہ سے لیکن جب رسول اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کرے گا تو اس کے امیڈیٹلی بعد میں آیت میں اللہ عالم کتنے دنوں کے بعد نازل ہوئی کہ مان نہیں دوسری آیت لیکن کیا آیت نازل ہوئی کا تو یہ رول کو ذرا یہ کرے تھے ریلیکس کر ڈالیں کرنے کی بات کئی کو بولے تو سب جنے ڈر گئے اب کر بول کو اللہ عز و جل پھر آیت نازل کرے تھے نیکسٹ آیت میں کیا اشفقتم ان تقدموا بین یدی نجواکم صدقات کہ کیا تم ڈر گئیں کیا اس طرح سے کرتے اس طرح سے چیریٹی دینا کر میں رول رکھتے ہیں کو تمہیں ڈر گئے جیسا ہے لیکن اگر تمہیں کر سکتے نہ ہے تو تمہیں کرنے کی ضرورت نہیں کر کو یہ رول کو ریلیکس کر ڈالیں کرنے کی بات کا تو یہ احکام کو نکال ڈالیں کرنے کی بات کا تو ایک چھوٹا ایک ٹائم پیریڈ تھا ایک وقت تھا تھوڑے دنوں کے وقت تک یہ حکم عمل پہ تھا لیکن جب تھوڑے دنوں کے بعد جب سب جنے چھوڑ ڈالیں بات کرنا ادھر منافقان بھی چھوڑ ڈالیں ایٹ دا سیم ٹائم مسلمانوں بھی چھوڑ ڈالیں یہ بری عادت جب چھڑ گئی یہ بری عادت جب چھڑ گئی جب اللہ عز و جل یہ دوسری آیت نازل کر کو وہ حکم کو ایک دم ریلیکس کر ڈالے اس طرح سے جو ہے ہمیں یہ کہاں دیکھے تھے ہمیں ایون سورہ مزمل میں بھی اس طرح سے ہمیں دیکھے تھے کیا دیکھے تھے سورہ مزمل میں کیا تھا رات بھر نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا تھا ایک تہائی رات تک گھنٹے گھنٹے نمازاں پڑھنا کر کوئی حکم دیے تھے رائٹ اس کے بعد آخری میں سورہ مزمل کے آخری کے آیتوں میں وہ حکم کو ریلیکس کر ڈالیں وہ حکم کو ریلیکس کر ڈال کو پڑھنے کی ضرورت نہیں پورا رات اتنے رات تک پڑھنے کی ضرورت نہیں خالی تمہارا جتنا ہو سکے اتنا پڑھ لو کو ریلیکس کر ڈالے تھے ٹھیک اسی طرح سے یہاں پہ بھی ہم نہ دیکھنے کو ملتا سو کیا تو اللہ عز و جل جو یہ حکم رکھے تھے کون سا حکم یہ اکیلے میں آ کر پرائیویٹ سے بات کرنے کا جو حکم ہے تو پہلے چیریٹی دینا کر کو جو حکم رکھے تھے اسے بھی جو ہے ریلیکس کر ڈالے کئی کو مسلمان ڈر گئی کرو بول کو کہاں دینا پڑتا کہ کہاں اللہ کو پسند نہیں آتا کہ کر کو ڈر گئی کر کو ریلیکس کر ڈال کو اللہ عز و جل کیا بولتے ہیں ٹھیک جس طرح سے سورہ مزمل میں بولے اسی طرح سے یہاں پہ بھی بولتے ہیں کیا کہ تو
अकीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात, का तो तुम्हें नमाज को कायम करो और ज़कात देते रहो और अल्लाह के और रसूल को दोनों की ओबे करते रहो, उनको उनके उनके कहा मानते रहो कर को यहाँ पे यह आयत में हम देखने को मिलता। ये बीच में कितना टाइम पीरियड था, ये हुक्म नाजिल हुआ इस टाइम को और ये हुक्म को निकाल दिया इस टाइम को, ये कितने दिनों का टाइम पीरियड था वो नहीं मालूम, उलमा इकराम को मालूम नहीं। ओके, लेकिन एक चीज मालूम सो क्या कहते हो एक हदीस में कि सिर्फ एक बार एक सहाबी जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाको प्राइवेट में बात करे और उन्हें बात करते से पहले एक सदका देखो बात करे। वो कौन थे? तो अली बिन अबू तालिब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद अली अली रदियल्लाहु अन्हु। उनको कुछ पूछने का था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्राइवेट में, तो उन्हें क्या करे तो सदका देखो या हुक्म के हिसाब से सदका देखो जाको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करे करने के बाद। लेकिन बाद में जब ये हुक्म निकाल डाले तो क्या हुआ, जब मुसलमान जो है थोड़ा फ्री हो गया करने के बाद। ओके, ये चला था करने के बाद। तो ये जो है आखिरी हुक्म थी, कई को हुक्म थी ये सारे मुनाफिकों की आदतों को ब्रेक डालने के वास्ते, जो सरगोशियां करते थे इस्लाम के खिलाफ उसके ऊपर ब्रेक डालने के वास्ते। और दूसरी बात क्या कहता हूँ, जो मजलिस में जिस तरह से ना अपनी मर्जी से बैठते थे, उठो को तो उठते नहीं थे, वो बुरे आदतों को ब्रेक डालने के वास्ते। उसके बाद जो है ये बात कर रहे थे जाको प्राइवेट से बात करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उन वो बुरी आदतों पे ब्रेक डालने के वास्ते, खाली का तो पूरे दिखावे के काम आए पूरे। तो इन सारी चीजों के ऊपर ब्रेक डालने के वास्ते अल्लाह अज़्ज़ व जल ये पूरे हुक्मा नाजिल करे थे करने के बाद। यहाँ पे एक हमें गौर करना उसके क्या बोले तो ये छोटे मोटे चीजें अगर को हमें नजरअंदाज नहीं करना, को से मजलिस में कैसा बैठना कहते सो, मजलिस में कैसा बिहेव करना कहते सो, उठो को तो उठ जाना, या नहीं तो बाजू खटो को तो बाजू खटना, जगह बनाओ को तो जगह बनाना, इस तरह से रहना कहते सो, ये हमारे में आदत हमें डाल लेना जरूरी है। ये छोटे मोटे चीजें अगर नजरअंदाज नहीं करना, क्यों बोले तो अल्लाह अज़्ज़ व जल आयत नाजिल करें इसके बारे में। तो क्या होता है तो बेसिकली हमें नजरअंदाज कई करते छोटे चीजें अगर को हमारे को इसकी अहमियत मालूम होती नहीं हमारे दिमाग में। लेकिन जब हम अमल करते हैं इन चीजों के ऊपर, हमारी पर्सनालिटी में कैसा चेंज आता कहते सो हमें हल्लो हल्लो महसूस करते आगे जाको, जो हाँ, और हमें सामने का आदमी अगर ऐसा करता है तो हमें उसके बारे में भी थोड़ा बेहतर तरीके से एक आइडिया आ सकता है हमें, सामने का आदमी जो है कितना उसका कैरेक्टर कितना अच्छा है कहते से वो भी हमें मालूम होता ना। ये हमें कहाँ है तो भी हमें अमल कर सकते अगर कहाँ से फॉर एग्जाम्पल अब ट्रेन में जाते हैं, समझ लो कहाँ तो बस में जाते हैं ट्रेन में जाते हैं, खड़को है तुम्हारे पास जर्री जगह है, तुम्हें क्या कर सकते हैं सामने का कौन तो खड़को है तो सामने खड़को है तो क्या कर सकते हैं, थोड़ी और जगह बना को तुम्हें उसे भी बैठो कर को इनवाइट कर सकते तुम्हें, राइट। कितनी अच्छी आदत है। उससे क्या होता है अल्लाह अज़्ज़ व जल क्या बोलते हैं, जगह बने तो अल्लाह तुम्हारे वास्ते जगह बनाता उसके रहमत में कर को बोलते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल यहाँ पे आयत में। तो एक छोटी हरकत कर को हमें निकाल को बाजू रख डालते हैं, हमें नजरअंदाज नजरअंदाज करते हैं, लेकिन हमें भूल जाते हैं कि इन हरकतों से हमारे को अल्लाह अज़्ज़ व जल के करीब जाने का मौका मिलता है, कहते उस चीज हम भूल जाते हैं। कुरान में आयत ही 6 जब अल्लाह अज़्ज़ व जल बोलते हैं कि मैं तुम्हारे पास मेरे पास जगह देती हूँ करके बोलते हैं, तो हम कितनी बड़ी अल्लाह के नजर में कितना बड़ा अमल है ये, खाली बाजू को बैठ को जगह देना, तो वो जान लेना बस जरूरी करने होता। तो हमें निजी जिंदगी में ये सब भी फेस करते सोचे कहीं ना कहीं हम लोगों को बैठते टेम्पो किसी और को हमें जगह देने का मौका मिलता, राइट। तो हमें चाहिए कि वो इस तरह से हमें पेश आए। ओके, और एट द सेम टाइम उठोगा तो उठ जाना है, सो भी जो है हमें इसके बारे में सोच लेना। ओके, तो यहाँ तक जो है हुक्मा पूरे खत्म हो गए करने के बाद अब नेक्स्ट क्या बोले तो यहाँ से जो है मुनाफिकों के बारे में डायरेक्ट आयता, कहते हैं कि 5 या 6 आयता हैं खाली मुनाफिकों को एड्रेस करते हुए। वो क्या कि वो देखेंगे, पहले तिलावत करता हूँ उसके बाद जो है मतलब देखेंगे। यहाँ तक क्या तो भी डाउट्स है, किस तो भी डाउट्स है तो बोलिए यहाँ तक। तो ये 4 हुक्मों के बारे में कुछ तो भी डाउट्स है तो बोलिए ना, तक मुझे जरा पानी पी लेता।
اگر ڈاؤٹس نہ ہے تو بھی تم کیا تم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، کچھ تو بھی بولنا چاہتے ہیں، تو بھی تمہیں تمہارا ایکسپیرینس سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں. تو اس سے کیا ہوتا کہ تو ایک انٹریکٹیو سیشن بنتا، ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے ایک دوسرے کے ایکسپیرینسز جو ہے سے، ایک دوسرے کے تجربے سے سامنے کا ادمیان کو جو ہے فائدہ ہو سکتا ہے. کرنے کی بات. اوکے اوکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تلاوت کریں نیکسٹ آیت. یہاں سے منافقان کے آیتان 5 یا 6 اسٹارٹ ہوتے ہیں. دیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. یہ 6 آیتاں جو ہے صدق اللہ العظیم، 6 آیتاں جو ہے منافقوں کے بارے میں. تو کیا کہتے سے دیکھیں گے. الم تر الی الذین تولوا قوما غضب اللہ علیہم ما هم منکم ولا منہم، کہ آپ دیکھے نہیں ہیں کیا، ہیو یو ناٹ سین دوز ہپوکریٹس، منافقان جو ہے جو اللہ کا جو غضب آیا، جس کا اللہ جس سے ناخوش ہے ان لوگوں سے جا کو ملتے ہیں لوگ. ان لوگوں کو دیکھے نہیں کیا، یہ اولانگ کے بعد یہ تمہارے میں بھی نہ ہے، یہ اولانگ میں بھی نہ ہے کہتے سو نہ بولتے ہیں اللہ عز و جل کا. تو بیسیکلی کیا کہتا یہ منافقان کا جو ہے 4 سٹیج. نمبر 1 سٹیج کیا بولے تو پہلے لوگاں جو ہے جھوٹ جھوٹ بولتے ہیں. اوکے کہیں لوگوں کو جو کچھ بھی ہمیں پکڑ لیتے ہیں، سے فار ایگزامپل دیکھ رہے بھائی تو ایسا کرایا کیا ویسا کرایا اگر پوچھے تو نہیں بھائی نہیں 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 میں کرایا نہیں کر کو جھوٹ بولتے ہیں. نمبر 2 کیا آگے تو جھوٹے خسما ڈالتے ہیں، جھوٹے خسما ڈالتے ہیں، فل کئی خسما ڈالتے ہیں لوگ جھوٹے خسما سامنے قدم کو یقین دلانے کے واسطے کہ میں یہ کام کرایا نہیں کر کو یقین دلانے کے واسطے ہیں. یہ لوگ جھوٹے خسما ڈال کو اسے سامنے قدم میں یقین دلانے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے سے ایک ایمان والا جو ہے بات کرے تو ایسے خسما ڈال لیتا رہتا نہیں ہمیں، وہاں ہم نے فرق معلوم ہو جاتا. ایک سامنے قدم جھوٹ بولتا ہے کہ تو فل خسما ڈالتا رہا تو جھوٹ بولے جیسا آلموسٹ رائٹ. تو یہ سیکنڈ سٹیج ہے. تھرڈ سٹیج کیا بولے تو دل میں ایک دم نفرت رکھ لیتے مسلمانوں کے واسطے. اور فورتھ سٹیج کیا بولے تو مسلمانوں کے دشمنان سے جا کو لگا مل کو لوگوں کو دوستاں بنا لے کو وہ لوگوں کو مسلمانوں کے خلاف ہیلپ کرتے تھے. تو بیسیکلی یہ منافقہ کرتے رہے سو کام وہ کرنے کی بات. ان دنوں میں اسلام مدینہ میں یہودیاں رہتے سو جو جو موسیٰ علیہ السلام کے دین کے پر عمل کرتے رہتے نا، تو اہل الکتاب کہتے ہیں لوگوں کو. تو وہ لوگ جو ہے مدینہ میں رہتے سو کتنے 3 ٹرائباں رہتے سو، بنو قینوقاع کر کو، بنو نذیر کر کو اور بنو قریظہ کر کو. یہ 3 ٹرائبس جو یہودیوں کے ٹرائبس تھے مدینہ میں رہتے سو. اور وہ لوگ جو ہے ان کے دین کے اوپر عمل کرتے رہتے سو. تو اچھے پڑھے لکھے لوگ تو دین جانتے ہیں سو لوگ. اوکے وہ لوگ یہودیاں تھے. تو اللہ عز و جل ان لوگوں سے یہودیوں سے ڈسپلیز کا، تو یہودیوں کو اللہ عز و جل کا کیسا ذکر کرے بولے تو جیسے کہ ہمیں سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کر کو. غیر المغضوب علیہم جس کے اوپر اللہ کا جو یہ نازل ہوا یا سورہ فاتحہ میں آخریت کیا ہو ہمارے کو اہدنا الصراط المستقیم
हमें हमारे को सही तरीके से गाइड करो, सीधे रास्ते पर वो हमने गाइड करो करके हम दुआ करते हैं। सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, ओके, अ, जिसको जिसको पर तुम्हारा तुम्हें तुम्हें फेवर्स दी, जिसके ऊपर तुम्हें नेमतां दी, उनको उनके रास्ते पर हमारे को लेकर जाओ, हमारे को गाइड करो, घर को हिदायत दो, घर को। लेकिन जिनके रास्ते पर नहीं, दो लोगों के बारे में जिक्र हुआ, जिससे तुम्हें नाखुश है और जिससे जो भटक गए हैं। गैरिल मगदूबी, मगदूब का तो क्या, जिससे तुम्हें जिससे तुम्हें नाखुश है, तो अल्लाह किससे नाखुश है? जिसके ऊपर उलमा इकराम क्या बोलते बोलते यहाँ पे यहूदियों का जिक्र होता है, कहते तो जो जो आखिरी आयत में हमें पढ़ते हैं सूरह फातिहा में, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मगदूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, दाल्लीन का तो क्रिश्चियंस, मगदूबि अलै गैरिल मगदूबि अलैहिम का तो ये यहूदियों के बारे में। तो जिससे अल्लाह अज़्ज़ व जल नाखुश है, कई को नाखुश है। इन लोगों की हिस्ट्री, इन लोगों के हरकतें वैसे थे यहूदियों के। तो ये यहूदी कौम जो है, बहुत ही उनका हिस्ट्री उठा को देखे तो, आई मीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आईनी से पहले भी उन लोगों के हरकतें कैसे थे। प्रॉफिट्स कुछ मारे उन लोगों को, किलर ऑफ प्रॉफिट्स कहते, किलर्स ऑफ प्रॉफिट्स कहते। तो ये नबियों का कत्ल करे सो कौम है वो, करने की बात। जैसे कि सबसे फेमस एग्जांपल किसका, यहया अलैहिस्सलाम का। यहया अलैहिस्सलाम को कत्ल करे सो लोग कौन, उनका एक बादशाह था यहूदियों का, राइट। कई को उन लोगों के खिलाफ क्या कि फतवा दिया कर को, वो एक रीजन की वजह से उनको कत्ल कर दिया। वैसे किलर ऑफ प्रॉफिट्स कहते हैं यहूदियों को। तो इन लोगों का जो हिस्ट्री था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने से पहले से भी क्या था कि, तो एक अल्लाह अज़्ज़ व जल इनसे नाखुश है सो कौम थी है, यहूदियों की कौम, राइट। तो यहाँ पे अल्लाह अज़्ज़ व जल वो जो बोलते हैं ना, कि गदब, अल्लाह का जो गदब, आप कौमन गदब, अल्लाह का जो गदब आया सो, तो अल्लाह का जो अल्लाह जिससे कंप्लीटली नाखुश है, वैसे लोगों की कौम से ये लोग जाको दोस्ती बनाते हैं, मुनाफिका लोग। तुम जान ना सो क्या बोले, तो ना ये तो ये लोग तुम्हारे साथ है, ना तो ये लोग उन लोगों के साथ है, कहते सो जान लेकर। तो मुनाफिकों की हकीकत को यहाँ बयान करते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल। क्या अगर वो बोलते हैं ये मुनाफिका ऐसे है कि जाको यहूदियों से हाथ मिलाते हैं, लेकिन ये लोग यहूदियों से भी मिलको न है, ना मुसलमानों से भी मिलको न है। तो ये दो तरफ के गेम्स खेलते हैं जैसा है। और सब दो जने को भी जाको झूठे झूठे कसम खाते हैं, झूठे कसम अलल कज़िब वहुम यालमून, और जानते हुए झूठे कसम खाते हैं। मुसलमानों का ने आको क्या कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, करो बोलती हैं। यहूदियों का ने जाको आको मैं तुम्हारे लोगों के साथ हूँ, मुसलमानों के खिलाफ करो बोलते हैं। तो यहूदियों का मसला कैसा था का, तो मदीना में, मदीना में तीन ट्राइब्स थे यहूदियों के, राइट। और ये लोग कई को मदीना में रहे यहूदियां, कौन तो भी बोल सकते हैं, ये आइडिया है किस तो भी। यहूदियां इधर उधर नहीं सका, मक्का में यहाँ काम भी नहीं सका, इधर आपको मदीना में तीन ट्राइब्स थे यहूदियां, किस तो भी जरा आइडिया है। हाँ, उनके उनके वो उनके तौरात में, इंजिल में था ना, आखिरी नबी आने वाले हैं। और वो उस रेतीले जमीन की तरफ मदीना में आते ही करके उन्होंने एक्सपेक्ट कर उधर आको बस। उधर आपको बस जा कुछ नहीं हो लगा। कई बोले तो उन लोगों के किताबों में था कि आखिरी नबी आने वाले हैं, और ये एरियाज में आते कर बोल को उन लोगों को जब मालूम था क्रिस्टल क्लियरली, तो जो वो भी पढ़े लिखे थे उनके रिलीजन में, वो लोगों के एडवाइस से जो लगा जो है मदीना में आको बस को रही। अब नबी का आने का टाइम हुआ, नहीं आने का टाइम हुआ, अगर बस को रही लगा। लेकिन जब उनको पता चला कि नबी आएंगे, और नबी को पहचान नहीं लगा। जैसे कि उन लोगों का एक सरदार था हुएई बिन्त अख्तब करको का, ये बनु कुरैदा का सरदार था यहूदियों का, वना एक ट्राइब का सरदार था। उसने उन्हें एक बार जाको मिला, जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं ना, जाको मिला, मिल को पहचाना आने हो इनोच नबी करो पहचाना, पहचान को भी उनके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मन बन गया। कई बन गया दुश्मन, ये लोग नबी को कई को एक्सेप्ट करने का। तो ये लोग क्या समझते रहेंगे, तो जो आने वाले नबी है इन लोगों में से आते,
इन लोगों के ट्राइब्स में से चाहते हैं कहते सो यकीन था इन लोगों को, तो यहूदियों में से चाहते नबी रसूल कर को इन लोगों को यकीन था। लेकिन जब इन लोगों को पता चला कि इन लोगों में से नहीं आए कर को और दूसरे अरबों में से आए नबी कर को, तो जो है वो लोगों को पसंद नहीं था ये, और वो लोग जो है दुश्मन बन गए थे। ओके, ये उन लोगों का हिस्ट्री था। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल इनसे नाखुश हो गए हुए थे, और नाखुश थे किन से, यहूदियों से। तो ये मुनाफिका क्या करते सो तो मुसलमानों को पसंद नहीं करते सो, मुसलमानों के खिलाफ रहते सो, पर एट द सेम टाइम जो मुसलमानों की जो दुश्मना है यहूदियाँ, उन लोगों से जाको मिलते सो। लेकिन ऐसा मिलते सो कि दो जगह भी ये लोग मिलकर रहते नहीं सो। इन लोगों को जा मुसलमानों का ने आको ये बोलते सो कि हम यहूदियों के साथ है, और यहूदियों का ने जाको ये बोलते सो कि हम मुसलमानों के साथ है करको। तो वो अल्लाह अज़्ज़ व जल यहाँ बयान करते हैं आयत में। तो ये मुनाफिक ऐसे है कि जाको यहूदियों से मिलते हैं, जिससे अल्लाह नाखुश है, और ये ना तो ये तुम्हारे लोगों में से है, ना तो ये उन लोगों में से है करको हम ना बोलते हैं कन को। तो एजुकेशन मिलता है तो ये निफाक का चीज कैसी रहती, मुनाफिकत का चीज कैसी रहती, और मुनाफिका कैसा कैसा पेश आते हैं कहते सब भी जो है ये आयतों में मालूम होता है। तब हल्लो हल्लो मुसलमानों को समझ में आया, नहीं तो असल ये मुसलमानों को जब तक ये निफाक का कॉन्सेप्ट ही मालूम नहीं था, मुनाफिका का ये डबल फेस, दो रकम का चेहरा, दो रकम के चेहरे ये कि मुनाफिकों के, इसके बारे में जब तक मालूम ही नहीं था, ये आयतों के जरिए से अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल एडुकेशन देते हैं ईमान वालों को, दे ये लोग ऐसे ही कर को ना, ना तो ये लोग तुम्हारे में ही, ना तो ये लोग यहूदियों में ही, लेकिन ये दो जगह भी ये लोग जो है गेमा खेलते हैं कहते सो हल्लू हल्लू बोलते हैं। नेक्स्ट आयत में क्या बोलते हैं, अद्दल्लाहु लहुम अज़ाबन शदीद, अल्लाह हैज प्रिपेयर्ड फॉर देम ए सीवियर पनिशमेंट, बहुत ही दर्दनाक अजाब, शदीद अदा अजाब इन लोगों के वास्ते है कर को बोलते हैं। इन्नहुम साअ मा कानू यअमलून, और जो कुछ भी ये लोग करते हैं ये बहुत ही बुरी चीज है, कितनी घटिया किस्म की चीज है ये। कि फर्स्ट ऑफ ऑल तुम्हारे महफिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु एक बहुत बड़े पैगंबर है, इमामुल अंबिया पैगंबर है। एट द सेम टाइम तुम्हारे समझ में आते हैं सो लैंग्वेज में, यानी कि अरबिक लैंग्वेज में तुम्हारे अंख्यांग के सामने फ्रेश फ्रॉम द हेवेंस, आसमानों में से फ्रेश तरीके से जब का जब भी वही उतरती है तुम्हारे सामने, तुम्हारे आंखें के सामने एक बेहतरीन पर्सनालिटी नबी आयतों को खोल खोल को बयान करता है। इतना सब कुछ तुम्हारे सामने होता है तो भी, अल्लाह अज़्ज़ व जल की रहमत इतनी बरसती है तो भी तुम्हारे सामने तुम्हें ये दीन को तुम्हें ठुकराते हैं। ठुकरा सोचना को जो इस्लाम के दुश्मना हैं उन लोगों के साथ जाकर तुम्हें मिलते हैं। तो सामने गया कि हाँ दोस्तां के जैसा बिहेव करते हैं, लेकिन पीछे जाको इस्लाम के दुश्मनों से मिलते हैं तुम्हें। ये कितनी घटिया किस्म की हरकत है ये कर को बोलते हुए अल्लाह अज़्ज़ व जल बोलते हैं कि ये तुम्हारे लोगों के वास्ते, ऐसे लोगों के वास्ते अल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत ही शदीद किस्म का अजाब, बहुत ही दर्दनाक अजाब जो तैयार करके रखो है, और ये लोग जो करते हैं वो बहुत ही घटिया किस्म की हरकत है करको बोलते हैं। नेक्स्ट, इत्तखज़ु अयमानहुम जुन्नतन फसद्दु अन सबीलिल्लाहि फलहुम अज़ाबुम मुहीन, ये लोग इन लोगों के झूठे खसमां को जो है शील्ड के जैसा बना लिए। तो अरे भाई पकड़ ले समझ लो कौन तो भी चोरी से। ये तो जिस तरह से हमें लास्ट वीक देखे थे, एक मुनाफिक का तो किसे बोलते सो, एक चूहे का एग्जाम्पल दिए थे। देखो चूहा क्या करता, एक तरह से दरवाजा सामने से दरवाजा बनाता अपने बिल का, पर एट द सेम टाइम क्या करता, पीछे से और एक दरवाजा बना लेता, कहीं को इधर से क्या तो भी मुश्किल आई तो पीछे से निकल जाने के वास्ते। तो ठीक है, मुनाफिक हमें क्या करते का तो इन लोगों के खसमां को, झूठे खसमां को जो है एक शील्ड के जैसा बना लेते। क्या तो अरे क्या तू तू क्या रे भाई वहां जाको क्या यहूदियों से क्या की बात करता रहना, क्या बोलता रहे उन लोगों से, ये अगर कौन तो पकड़ ले समझ लो। नहीं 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 नहीं, मैं वो ऐसा करा नहीं, मैं ऐसा करा नहीं, कसम से मैं वो करा नहीं, मैं ये करा नहीं कर को बचा ले भाग जाती। तो इन लोगों में वो ऑनेस्टी रहती नहीं, वो खुलूसियत रहती नहीं। कौन तो भी आपको रंगे हाथ पकड़ लिया तो भी झूठे खसमा डाले को भाग जाता था। तो उसे कौन भी क्या भी कर सकते नहीं वो। तो उतना घिनौनी हरकतें लोग करते थे। और अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल जिसके वजह से, और मुसलमानों को मालूम नहीं होता था ये पूरा, ये आयता नाजिल हुए से उसके वास्ते, जबकि मुसलमानों को मालूम हुआ, और
اس کے بعد کے مسلمانوں کو ایون ہمارے کو بھی جو ہے ایسی منافقت کا چیز ایسی ایسی چیز رہتی ہے عام. ہمیں نجی زندگی میں کہیں نہ کہیں اس طرح کی حرکتیں ہم نے دیکھنے کو مل جاتے ہیں. ایسے بولتے رہتے نا، ارے اس کے دو چہرے آدمی کے، ہمارے سامنے کیا کہ ایک جیسا رہتا، وہاں جا کو اور ایک جیسا بہیو کرتا ہے. اور ہمیں بولتے رہتے نا، یہ سب بھی کیا ہے نفاق کا چیز. ہم نا یہ آیتوں کے ذریعے سے ہم نے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ان دنوں کے لوگوں میں بھی تھی ہے، اس کے بعد کے لوگوں میں بھی ابھی بھی ہے، ہمیشہ رہتی سوچ چیز ہے. انسان کی فطرت میں ایک برائی ہے. یہ برائی کا نشانیاں جو ہے ایسے رہتے ہیں. اور ایمان والے کو ان برائیوں سے اس برائی کو پہچاننا ضروری ہے. نہیں پہچانا تو اپنے آپ کو جو ہے یہ بیماری کا شکار ہو جاتا تھا. نہیں بات ہے. تو اسی لیے جو ہے مین مقصد کیا کہ تو یہ سب بھی نازل کرنے کا مقصد کیا، اللہ عز و جل کو یہ منافقت کے یہ آیتہ نازل کر کو ہم نہ سب بھی ایڈوکیشن کے طور پہ دینے کا مقصد کیا، ضرورت نہیں تھی نا. اصل کیا ہے منافقہ خالی کفر کا تو کیا ہو کہتے سے بول ڈال کو اسلام کے اوپر عمل کرنا کر کو چھوڑ ڈالتے تھے تو ہوا تھا نا. لیکن ویسا نہیں سکا. اللہ عز و جل قرآن میں اتنے آیتوں میں کہ آلموسٹ کتنے سورے ہیں، سورۃ البقرہ، سورۃ التوبہ، سورۃ النساء، سورہ مجادلہ، سورہ حشر، سورہ محمد، سورہ فتح، یہ منافقون، کتنے کی صورتوں میں ان لوگوں کے بارے میں، ان لوگوں کی حرکتوں کے بارے میں ذکر کیوں کرے بولے تو یہ پچھانو، یہ برائی ہے، یہ برائی کو پچھانو اور پچھان کو ان سے دور رہو. اور یہ برائی کو، یہ بیماری کو تمہیں اپنے آپ میں مت لاؤ کر کو یہ نصیحت دیتے ہوئے یہ آیت نازل کرے سکا. مقصد وہ دکھتا ہم ایکچولی رائٹ. تو اللہ کا یہ نشانی کیا کرتے ہیں، جھوٹے خصمہ ڈالتے رہتے ہیں اور یہ جھوٹے خصمہ کو اپنے بچاؤ کے واسطے یوز کرتے رہتے ہیں. تو اللہ عز و جل کیا بولتے ہیں کہ تو ان لوگوں کو عذاب مہین، ایک ذلیل کرتا سو عذاب. اس کے پہلے کیا کہ شدید قسم کا عذاب کر کو بولے، اب کیا کہ ذلیل کرتا سو عذاب، گراتا ہوا کرتے سو عذاب، گرے اپنے آپ کو، ان لوگوں کو گرانے کا ایک عذاب، ایک ہیومیلیٹ کرتا سو عذاب جو ہے، ذلیل کرتا سو عذاب جو ہے آخرت میں ان لوگوں کے واسطے ہے. اگر کو اللہ عز و جل ہم بار بار بولتے ہیں کہ بات کہ تو کتنا ناپسند کرتے تھے اللہ عز و جل ایسی حرکت کو. کہ تو انسان یہ چیز کو نظر انداز کرتا منافقت کا اس چیز کا، اور یہ سمجھ لیتا ہوتا کہ ہاں کیا ہے، ہمیں اچھا سوچنا، ہمیشہ دوسروں کے بارے میں، دوسروں میں برا نہیں سوچنا کر کو نظر انداز کرتا تھا. لیکن ویسا نظر انداز نہیں کرنا. ایک انسان میں ایک برائی دکھتی ہے، خاص کر کے اس طرح سے برائی دکھتی ہے، وہ برائی کو اکنالج کرنا، ارے اس میں برائی ہے کر کو ہمیں وہ برائی سے بچنے کی کوشش کرنا. نہیں بولے تو ہمیں بھی وہ برائی کے شکار ہو جاتے کہ نہیں بات. بیسیکلی ابھی اس طرح کے منافقوں کو ہمیں زندگی تمام دن ہماری نجی زندگی میں جھیلتے ہیں تو ہم نہ نقصان ہوتا. کئی بولے تو انہیں جس طرح سے ایک چوہا پیچھے سے دروازہ کھول بھاگ جاتا تھا، انہیں اس کے حرکتیں سب بھی کر کو ہم نقصان دہ کو انہیں بچا لے کو بھاگ جاتا. تو ہمیں جو ہے ایسے لوگوں سے ہوشیار رہنا کرنے کی بات. اوکے نیکسٹ آیت، لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا. ان لوگوں کا جو یہ ہے، جو مال ہے، اولاد ہے، ان لوگوں کو آخرت میں کچھ بھی نہیں بچا سکتا. تو ایک انسان میں ایک یہ کیا رہتا، ایک سوچ کیسی رہتی انسان کی کہ دو چیزوں کے اوپر اس کا فل بھروسہ رہتا. ایک آنکھوں اس کے مال کے اوپر، کئی کو اس کا سے اجال اٹھے تو جوانی پورا مال کئی کو کماتا سونے، اسے ہمیشہ کام آتا چیز مال کا تو نیت سے انہیں کماتا رائٹ. کام آتا نہیں کہ تو کہیں کمانے گیا، بعد میں سب بھی کام آتا کر وہ بول کو انہیں وہ نیت سے کماتا. ایٹ دا سیم ٹائم اولاد کو اچھا انہیں پرورش کر کو بڑا ہوئے تک اس میں ایک آٹومیٹیکلی ایک یہ آ جاتی، ایک تمنا، ایک سوچ آتی کیا بول کو بچہ بڑا ہوا تو مجھے پروٹیکٹ کرتا ہر چیز سے بھی کہتے سو مالی طور پر ہو نہ تو کیا ضرورت ہو بھی ہو، ہم نہ انہیں ایک پروٹیکشن کا جیسا رہتا کہتے سو ایک فکر، ایک سوچ آتی انسان میں. تو دو چیزوں کو انہیں ایک پروٹیکشن کے جیسا دیکھتا، انہیں پالتا ہے سو بچوں کو اور انہیں کماتا ہے سو مال کو، کماتا ہے سو پیسے کو، اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے جیسا انہیں سوچ رہتی اس کی انسان کی. تو اللہ عز و جل ہاں کیا بولتے ہیں بولے تو
یہ لوگ اس طرح سے زندگی بتاتے ہیں، منمانی کرتے ہیں، اسلام کو ٹھکرائے ستنہا کو، یہ دو چہرے رکھ کو اسلام کے دشمنان کے کنے جا کو ان لوگ دوستاں بنا لیتے ہیں وہ لوگوں کو۔ ان لوگوں کا عذاب کیا بھی آتا نہیں کر کے سمجھتے ہیں، لیکن میں ان کو دردناک عذاب دیتا ہوں، ذلیل کرتا سا عذاب دیتا ہوں۔ اور یہ لوگ ان کے مال کو، بچوں کو، اپنے مال سے، بچوں سے ان لوگ بچا لے سکتے ہیں کر کے سمجھتے ہیں، اور ان کو آ کو بچاتے ہیں کر سمجھتے ہیں، لیکن وہ ٹائم پہ لوگوں کو نہ ان کا مال بچاتا، نہ ان کے بچے بچاتے کر کو یہاں اللہ عز و جل بیان کرتے ہیں کنے بات۔ اینڈ اٹ از دے ہو ول بی دا ریزیڈنس، اور یہ لوگ اولئک اصحاب النار، یہ لوگ جو ہے کمپینینس آف فائر ہوں گے، یہ لوگ جو ہے جہنم میں جائیں گے، اور یہ لوگ جو ہے ہم فیہا خالدون، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہاں پہ رہیں گے۔ کہ تو ان لوگوں کے مال، ان کے بچے کیا بھی ان کو بچانے آ سکتے نہیں، کہیں کو تو یہ لوگ جو ہے سمجھتے ہیں سو ایسا فل کماتے ہیں، بچوں کو اچھا، بچوں کو اچھا پرورش کرنا ضرور ہے، لیکن یہ لوگ اس طرح سے حرکتاں کر کو ہم نہ ہمارے بچے بچا لیتے ہیں، ہم نہ مال بچالتا کر سمجھنا ہے لوگ وہ غلط ہو کر کو، یہ اللہ عز و جل یہاں پہ نازل کرے کرنے کی بات ہے۔ یوم یبعثہم اللہ جمیعا فیحلفون لہ کما یحلفون لکم، اور جب ان لوگوں کو اٹھایا جائیں گا، منافقوں کو جب ان لوگوں کو اٹھایا جائیں گا کب آخرت میں، تب یہ لوگ کیا کرتے گا تو جس طرح سے دنیا کی زندگی میں جھوٹے قسمہ کھاتے رہے، جب اللہ عز و جل ان کو آخرت میں اٹھائیں گا تب بھی یہ لوگ آگے کو جھوٹے قسمہ کھاتے ہیں۔ سبحان اللہ، تو انسان کی عادت جاتی نہیں، تو اس لیے جو ہے نیکوگار انسان کیسا اٹھتے اس ٹائم پہ کیسا اٹھتا، صبح اٹھتے ہیں دعا کیا پڑھتا انسان، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، تو اللہ کو تعریف کر لیتے ہوئے نہ اٹھتا، رائٹ۔ تو ایمان والوں کو جب اٹھائے کھڑا کیا جائیں گا آخرت میں، تب بھی انہیں اللہ کی تعریف کرتے ہوئے اٹھتا، کئی بولے تو وہ عادت سے۔ تو یہ منافقان کا بھی جو ہے دنیا کی زندگی میں ہمیشہ جھوٹے قسمہ دار لگ پھرتے رہے، آخرت میں بھی جب اٹھایا کھڑا کیا جائیں گا، یہ لوگ جو ہے جھوٹے قسمہ ڈالتے ہوئے اٹھتے ہیں یہ لوگ، اور یہ لوگ یہ سمجھتے ہوئے اٹھتی کہ جس طرح سے دنیا میں ہم لوگ بچ گئے جھوٹے قسمہ کھا کو، آخرت میں بھی بچ جاتی ہیں کر سمجھ لیتے ہوئے یہ لوگ جھوٹے قسمہ کھاتے ہیں، وہ ٹائم کو بھی کر کو اللہ عز و جل بولتے ہیں، اور یہ بولتے ہیں کہ اللہ انہم هم الکاذبون، اٹ از انڈیڈ اٹ از ہو دے ہو آر ٹوٹل لائرز، یہ لوگ جو ہے ایک نمبر کے جھوٹے لوگ ہیں کر کو اللہ عز و جل بولتے ہیں، ان لوگوں کی سچائی کو بیان کرتے ہیں، اور یہ لوگ بولتے ہیں کہ یہ لوگ آپ بھی نہ اس طرح سے جھوٹے قسمہ ڈالتے سو آخرت میں اٹھائے اس ٹائم پہ بھی یہ لوگ جھوٹے قسم ڈالنے کو اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں کر سمجھتے ہیں، لیکن یہ لوگ ایک نمبر کے جھوٹے لوگ کر کو بولتے ہیں۔ نیکسٹ آخری آیت میں کیا بولتے ہیں، یہ منافقوں کے 6 آیتوں میں آخری آیت کیا بولے تو استحوذ علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ اولئک حزب الشیطان، یہاں پہ یہ شیطان کی پارٹی کے لوگ ہیں یہ لوگ، اور شیطان کی پارٹی کے لوگوں میں کیا بولے تو خاصیت، یہ لوگ اللہ کو یاد کرتے نہیں، کئی کو یاد کرتے نہیں، شیطان ان لوگوں پہ حاوی ہو گیا، یہاں پہ وہ بولتے ہیں سو استحوذ علیہم الشیطان، یہ شیطان ان کو ایک دم حاوی ہو گیا، فانساہم ذکر اللہ، اور ان لوگوں کو اللہ کو بھلا ڈالا۔ تو جس طرح سے میں پچھلے سیشن میں دیکھے تھے، ایک نیکوکار انسان اور منافق کے بیچ میں فرق کیا ہو، نیکوکار انسان استغفار زیادہ پڑھتا اور اللہ کو یاد کرتا تھا، انہیں منافق کیا ہوتا استغفار پڑھتا نہیں، اور ایک آدھا نماز غلطی سے پڑھ ڈالا تو بھی اس میں اللہ کو بہت کم یاد کرتا، اللہ قلیلا، لیکن ایمان والا جتنا زیادہ یاد کرتا اللہ عز و جل کو، اتنا زیادہ اس کے دل میں سکون ملتا، he finds comforts in remembering اللہ، اس کا دل کا سکون، اطمینان پورا جو ہے اللہ کو یاد کرنے میں ملتا اسے، ایمان والے کو، رائٹ۔ تو یہاں پہ اللہ عز و جل کیا ذکر کرتے ہیں کہ تو یہ لوگ ایسا کئی کو ہو گیا کہ تو اللہ کو یاد کرنے میں بھول جانے سے، اللہ کو یاد نہیں کرنے کی وجہ سے ایسا ہوگی، اور اللہ کو یہ لوگ یاد کئی کو نہیں کرتے ہیں، کئی کا تو شیطان ان پہ حاوی ہو گیا اور اللہ کو یاد کرنا کا اس چیز ان کو بھلا ڈالا۔ کو جا کو تمہیں جس طرح سے عبداللہ ابن ابی کو جو منافقوں کا سردار تھا، جب لوگ جا کو اسے بولے ارے بھائی تو کرا سو ٹھیک ہے، اب تک کرا سو ہو گیا، تو جا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کن جا کو استغفار پڑھو میرے واسطے کر کو بول، انہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیرے واسطے استغفار پڑھے تو اللہ تجھے معاف کر ڈالتے، جا اگر وہ بولا تو
सुनताच नहीं रहा हूँ अब्दुल्ला इब्न उबई का, तो वो लोग पसंद ही नहीं, वो लोग अस्तगफार पढ़ना। कहीं का तो शैतान उन लोगों पे उतना हावी हो गया कि इनकी अहमियत को भुला डालता, कौन सी चीज़ों की अहमियत को, अस्तगफार पढ़ना का तो अहमियत को भुला डालता, अल्लाह को याद करना का तो अहमियत को भुला डालता। यूं नमाज के वास्ते खड़े तो भी जरा जरा याद करते होता है, चला अल्लाह याद ही चाहता नहीं नमाज के सामने, नमाज पढ़ते हैं तो भी। तो अब अल्लाह को याद करना छुड़ा डाला, तो अब इन लोगों को क्या है, इनको ये निशानी क्या है, शैतान के पार्टी के लोग। तो यहाँ पे शैतान की पार्टी को सा अगर कोई आयत में फरमाते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल, हिजबुश शैतान, ये लोग हैं हिजबुश शैतान, हिजब का तो पार्टी, तो शैतान की पार्टी के लोग हैं ये लोग हैं। और शैतान की, अला इन हिजब शैतान हुमुल खासिरून, और शैतान के पार्टी लोग हैं खसारे में रहते हैं, इनका तो लोग हारने वाले हैं, नुकसान पहुंचाने वाले हैं अपने आप को, करको ये आयत में बोलते हैं। इनका तो ये आखिरी आयत, ये मुनाफिकों को, ये 6 आयत जो है खाली मुनाफिकों के बारे में बात करें। क्या कहते ये लोग, कैसा ये यहूदियों से जाकर मिलते हैं लोग, और मिलते हैं सभी ऐसा मिलते हैं कि ओला में नहीं है, तुम ओला के साथ नहीं है, तुम्हारे साथ नहीं है, वैसा मिलते हैं। और जो है लगा झूठे खसमा डाल लेते हैं, अपने आप को बचा लेते हैं, लेकिन अल्लाह इन लोगों को जो है एकदम शदीद किस्म का अजाब देगा, और एकदम जलील करते से अजाब भी देगा। और इन लोगों को ना तो इन लोगों का माल बचाएंगा, और ना तो इन लोगों के इनके बच्चे आपको बचाएंगे। ये लोग जो है हमेशा हमेशा के वास्ते जहन्नम में रहने वाले हैं। और जब इन लोगों को जब अल्लाह अज़्ज़ व जल उठाएंगा आखिरत में, तो ये लोग जो है जिस तरह से दुनिया की जिंदगी में झूठे कसम डाल के बचा लग जाते थे, उसी तरह से जब आखिरत में भी ये लोग झूठे कसम डाल को कोशिश करेंगे बचने की, लेकिन ये लोग बच नहीं सकते। और एट द सेम टाइम आखिर में क्या बोलते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल, कि ये लोग जो है कई को ऐसे है कि तो शैतान इन लोगों पे हावी हो गया, और अल्लाह को याद करना तो इस चीज़ को भुला डाला, और ये लोग जो है शैतान के पार्टी के लोग हैं, और शैतान की पार्टी के लोग हमेशा आई मीन इवेंचुअली हारने वाले हैं कर को। यहाँ तक जो है ये 6 आयत देखे। अब तक हमें सूर्य में देखे सो क्या क्या हमारा शुरुआत के 4 हुक्मा देखे थे, राइट। जिहार का हुक्म, नजवा का हुक्म, महफिल में कैसा बैठना, मजलिस में कैसा बैठना का तेरे हुक्म, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सेपरेट से बात करना, प्राइवेट बात करते टेम्पो का हुक्म, वो 4 हुक्मा देखे। 4 हुक्मा देखने के बाद अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल मुनाफिकों के बारे में जिक्र करे करने की बात है। ये मुनाफिक क्या करते हैं, इन लोगों का क्या होने वाला है, इन लोगों का तो सो ये देखेंगे करने की बात है। और ये लोग शैतान के पार्टी के लोग आकर को यहाँ इजहार बता डाली हमने। ये आखिरी के 2 आयतों में, आखिरी के 3 आयतों में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ये यहूदियों के बारे में बोलते हैं। आखिर के ये 2 आयतों में यहूदियों के बारे में बोलते हैं। क्या अगर को बोलते हैं कि यहूदियों को के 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 यहूदियों की हालत क्या होने वाला है अगर को बोलती हैं। उसके बाद आखिरी आयत में क्या कहते हैं, मुसलमानों के बारे में बोलते हैं, ईमान वालों के बारे में बोलते हैं। तो ये आखिरी आयत 3 आयतों का तिलावत करके खत्म करेंगे, 1 मिनट। ओके, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लज़ीन युहाद्दूनल्लाह व रसूलहु उलाइका फिल अज़ल्लीन कतबल्लाहु कतबल्लाहु लअग़लिबन्ना अना व रुसुली इन्नल्लाह कविय्युन अज़ीज़। ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवाद्दून मन हाद्दल्लाह व रसूलहु युवाद्दून मन الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله
الا ان حزب اللہ هم المفلحون. صدق اللہ العظیم. تو یہاں کے سورہ ختم ہوتا ہے یہ آخری کے 3 آیتوں میں کیا ہے کہ دیکھیں گے. تو آخری کی 3 آیتوں میں پہلی آیت کیا بولے تو اللہ عز و جل یہودیوں کے بارے میں بولتے ہیں ان الذین یحادون اللہ ورسولہ اولئک فی الاذلین، کہ جو لوگ اللہ اور رسول کی مخالفت کریں گے ان لوگوں کا they will definitely be among the most debased، وہ لوگ ایک دم ذلیل ہونے والے ہیں. بولے ایک دم ذلیل ہونے کا تو یہودیوں کو ریفر کرتے ہیں کہ تو یہ لوگ یہودیاں مدینہ میں رہے لیکن بہت ہی ناپسندیدہ طریقے سے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمناں بن کو تھے. وہ لوگوں کی حرکتاں میں جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کی حرکتاں تھے. وہ آگے جا کے ہم نے اور دیکھنے کو ملتا وہ لوگوں کے ساتھ کیا ہوا کرتے سو. لیکن اب یہاں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں ہم نے کیا بولتے ہیں یہودیوں کے بارے میں کہ یہ جو کوئی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کچھ نہیں یہ میں نے منافقوں کو بھی جو منافقہ جا کو یہودیوں سے مل جا کو ہی مل کو حرکتاں کرتے ہیں ان لوگوں کو سب جنائیں ملا کیا بولتے ہیں کہ جو کوئی بھی اللہ اور رسول کی مخالفت کرے گا جو کوئی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کہ رسول کو اللہ کے اور رسول کو خلاف جائیں گا انہیں جو ہے ایک دم ذلیل ہوئیں گا اگر وہ بولتے ہیں ذلیل ہونے گا. کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی، اور اللہ ہیز ڈکریڈ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ڈکری کیا ہے کہ میں آئی اینڈ مائی میسنجرس ول سرٹنلی پریوائل. تو آخر میں اللہ اور اس کے سارے رسولاں جو ہے وہ لوگوں کی جو ہے کامیابی ہوئیں گی. ان اللہ قوی عزیز کا تو اللہ عز و جل ایک دم بہت ہی پاورفل ہے بہت ہی مضبوط ہے مضبوط ذات ہے اللہ کی ذات اور ایک دم عزیز ہے. تو یہاں بولتے ہیں یہ آیت میں ہم نے کیا بتاتے ہیں کہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ تم لوگ رسول کے خلاف تمہیں پلاننگ کرتے ہوئے رسول کو نقصان پہنچانے کی کوششاں کر لیتے ہیں کیا کی لیکن ہمیشہ یہی رہا ہے اب بھی نہیں اس کے پہلے بھی سارے ہمیشہ یہی رہا ہے کہ میں اور میرے رسول یہ لوگ ہمیشہ کامیاب ہوئے ہیں. تو ہمیں پاسٹ کا دیکھ لے تو ہم نا معلوم ہوتا ہے کیا کہتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارے رسولاں کتنے رسولاں تھے رسول 313 رسول اللہ سبحانہ تعالیٰ بھیجے اور کتنے کی ہزاراں کے نبیاں بھیجے رائٹ. تو نبیاں بہت زیادہ تھے لیکن رسولاں بہت کم تھے 313 لیکن جو کوئی بھی رسول تھے ان کو کوئی بھی کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکا رائٹ ہمیشہ. لیکن نبیوں کو جو ہے نبیوں کے ساتھ تھوڑے نبیوں کے ساتھ یہ ہوا تھا کیا تو مولانا شہید ہوئے تھے. جس طرح سے یحییٰ علیہ السلام ہیں ان کو کیسا شہید کرے نا یہودیوں کا بادشاہ کیا کرا پکڑ کو ان کو ایگزیکیوٹ کر ڈالا رائٹ. تو ویسا تھوڑے نبیوں کے ساتھ ہوا برا یہ زیادتی قطع سے ہوئی نبیاں جو ہے شہید ہوئے ہے لیکن رسولوں کے ساتھ ویسا کچھ بھی نہیں ہوا. جیسے کہ عیسیٰ علیہ السلام ہے عیسیٰ علیہ السلام کو یہ لوگ ماننے کی کوشش کرے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کرے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں میں اٹھا لیے رائٹ. تو رسولوں کو کوئی بھی کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. وہ یہاں انفارمیشن اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت کے ذریعے سے دیتے ہیں کرنے کی بات ہے کہ تم لوگ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جاتے ہیں مخالفت کرتے ہیں ان کے خلاف پلاننگ کر کو کچھ نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن تم لوگوں نے جان لینا ضروری ہے کہ ہمیشہ بھی میں اور میرے رسول کامیابی رہے. اللہ جو ہے ایک دم مضبوط ذات ہے اللہ کی اور عزیز ہے اللہ آلمائٹی ہے اللہ کر کو ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ یہودیوں کو اشارات کے طور پہ یہودیوں کو اور منافقوں کو بولتے ہیں کلمات بول کو آخری آیت میں ایک دم بڑی آیت میں کیا بولتے ہیں تو اصل ایمان والے اللہ کی پارٹی کا تو کیسی رہتی کتے سے بولتے ہیں تو اللہ کی پارٹی کے نشانیاں کتنے کی رہ سکتے ہیں لیکن اس میں سے ایک نشانی کیا کہتے ہیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ آیت میں بولتے ہیں کیا بولتے ہیں کہ اللہ اور اس کے آخری دن پہ یعنی کہ روز قیامت پہ یقین کرنے والے کیسے رہتے جو کوئی بھی رسول کے اللہ کی مخالفت کرتا ہے وہ لوگوں میں سے ان کے باوا ہو یا اس کے اپنے ہو یعنی کہ ماں باپ ہو یعنی تو بیٹے ہو بچے ہو یعنی تو بھائیاں ہو یعنی تو رشتہ داراں ہو کون بھی ہو
اللہ اور اس کے آخرت کے اللہ کے رسول کے خلاف جاتے ہیں، مخالفت کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو ان جا کو اچھے ریلیشنس رکھ لیتا نہیں کہ تو ان لوگوں سے پیش آنے کے طریقے اچھے ہوئے ہوں گے، لیکن ان لوگوں کو اپنا دوست نہیں مانتا، ان لوگوں کو اپنا ہم یہ کیا بولتے ہیں ان کو، ان کی جا کو پیروی نہیں کرتا، ان سے ان کی باتیں نہیں سنتا ہے جا کو کہ تو یہ ایمان والے کا ایک نشانی کہ تو ایک ماں باپ ہو یا بھائی ہو یا بچے ہو یا نہیں تو رشتہ دار ہو یا کون بھی ہو، اگر وہ لوگ اسلام کے خلاف جاتے ہیں، اسلام کے خلاف مخالفت کرتے ہیں، اسلام کو کے خلاف لڑتے ہیں، تو ان لوگوں سے تمہیں ایمان والا جا کو دوستی بناتا نہیں، ان لوگوں سے پیش آنے کا طریقہ اچھا لگتا بن کی، ان لوگوں سے دوستی بناتا نہیں، ان لوگوں کی باتیں سنتا نہیں، تو یہ ایمان والے کی ایک نشانی کرنے کی بات ہے۔ اور ایسے لوگوں کے دل میں اللہ عز و جل ایک اپنے اپنے یہاں بہت ہی خوبصورت طریقے سے ایک بات بولے، کیا بولے تو اللہ اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، ان کے دل میں ایمان کو ڈالے سوچنا کو، وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ کا تو ان کے دل میں ایمان ڈالے سوچنا کو، وہ ایمان کو ایک دم اور اسٹرینتھ بڑھائیں، کیسا اپنے طرف سے وتھ اسپرٹ فرام ہم، بروح من، اللہ کے روح کے طرف سے تھوڑا اور ان کا ایمان کو مضبوط کریں تو جس کی وجہ سے اب صحابہ اکرام کو لے لو، صحابہ اکرام جب اسلام قبول کرے، ان کے دشمناں بنے سکون، ان کے گھر کے والے کتنے کی دشمناں بنے، رائٹ، جیسے کہ حذیفہ رضی اللہ عنہ، ان کے باوا کون تھے؟ عتبہ، ان کے باوا کے خلاف جنگ لڑنا پڑا ان کو، ویسے کتنے کی کیسز ہے۔ تو جب اسلام آیا، یہ اس طرح سے جب ایمان والے بنے، تب اللہ عز و جل ان لوگوں کے دلوں کو اور مضبوط کرا، اس کے ایسے صحابہ اکرام کیا بیسٹ جنریشن ایور کریٹڈ، رائٹ، جب جب ہمیں آخرت میں جنت میں دیکھتے ہیں، ان لوگوں کے درجات جو ہے بہت بلند رہتے صحابہ اکرام کے، کہ تو وہ لوگوں کے دلوں میں ایمان جو ہے اتنا مضبوط تھا کرنے کی بات کی، ان کے اپنوں کے خلاف بھی وہ لوگ جنگا لڑ سکے، وہ کئی کو ہو سکیا، وہ کئی کو ہو سکیا کہ تو اللہ عز و جل جس طرح سے یہاں پہ آیت میں فرماتے ہیں کہ ان کے دل میں ایمان کو ڈالے سوچ نہ کو، وہ ڈالے سو ایمان کو اور اللہ عز و جل مضبوط کرے اپنے طرف سے، اپنے روح کے طرف سے، روحانیت کے طور پہ اور مضبوط کرے، اس کے واسطے جو ہے وہ لگا اتنے اعلیٰ درجے میں کو پہنچے کہ تو ایمان والے کتے سو ایسا رہتے کر کو بولتے ہیں کہ تو عام ایمان والا جو ہے خالی عام انسان کا جیسا رہتا نہیں، اس کے پرائیورٹیز الگ رہتے ہیں، اس کے اس کے پرائیورٹیز الگ رہتے ہیں، تو سامنے کا آدمی اسلام کے خلاف رہے تو بھی اس سے چاہے انہیں اسلام کے خلاف ہے تو اس سے پیش آنے کا طریقہ کیسا رہتا کرتے سو، وہ بھی جو ہے ایمان والے کا الگ رہتا، عام لوگوں کے جیسا رہتا نہیں، تو اس کا پرائیورٹی جو ہے نمبر 1 پرائیورٹی کیا رہتا؟ اللہ اور اس کے رسول کا فرما برداری، اس کے اس کے بعد ہی چباہی کی چیزیں رہتے سو، تو یہ وہ ایک نشانی، اللہ تو کتنے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کرنے کی بات ایمان والے کی، تو علماء میں سے کئی کو ہو سکتے کہ تو اللہ عز و جل ان کے دل میں ایمان ڈالے سوچنا کو، وہ ایمان کو جو ہے ایک دم مضبوط کرتے ہیں، تو ایسے لوگ جو ہے جنت میں کو جاتے جس میں باغ ہیں اور جس کے نیچے لہریں بہ رہی ہیں، اور وہاں پہ ہمیشہ رہتے یہ لوگ، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ خالدین فیہا، ہمیشہ رہتے وہ لوگ، اور رضی اللہ عنہم ورضوان، اللہ ان سے خوش ہے، اور جو ہے یہ لوگ بھی جو ہے اللہ سے خوش ہیں، اور یہ لوگ جو ہے حزب اللہ کا تو اللہ کی پارٹی ہے ان لوگوں کی، تو اس کے پہلے کیا کی؟ شیطان کی پارٹی کے بارے میں بولے، اب کیا کی اللہ کی پارٹی کیسی رہتی کہ بولتے ہیں، اور اللہ کی پارٹی جو ہے مفلح ہوں گے، مفلحون ہوں گے، یعنی کہ کامیاب ہوں گے کر کو یہاں سورہ ختم ہوتا ہے کرنے کے بعد، تو یہ لمبا سورہ الحمدللہ اللہ کے فضل سے ہم لوگ جو ہے اس کا ڈسکرپشن یہاں ختم کریں، اوکے، تو بیسیکلی اب تک ہمیں دیکھے سو کیا ہوگا، تو اللہ عز و جل کے طرف سے تھوڑے حکمہ نازل ہوئے تھے، 4 حکمہ، وہ حکمہ کیا کہ ہمیں دیکھے، اس کے بعد کیا کہ منافقوں کے بارے میں ہمیں دیکھے، ان کا کیا ہونے والا ہے آخرت میں تو وہ دیکھے، اس کے بعد شیطان کی پارٹی، یہ لوگ منافق کئی کو ایسے ہے، یہ شیطان کی وجہ سے ایسے ہوئے، شیطان کی پارٹی یہ لوگ نقصان ہوتا اور وہ دیکھے، اس کے بعد کیا ہمیں دیکھے سو یہودیاں جو ہے ان لوگوں کا کیا ہونے والا ہے وہ دیکھے، اور اللہ عز و جل فرمائے کہ میں اور میرے رسولاں کامیاب ہوتے اگر وہ بولے، اور ایٹ دا سیم ٹائم لاسٹ میں کیا بولے تو
हिजबुल्लाह यानी कि अल्लाह की पार्टी वाले कैसे रहते हैं, उन लोगों का ईमान कैसा रहता। और उन लोगों का ईमान वैसा कई को है, वो लोग कुर्बानियां दिए कर को अल्लाह अज़्ज़ व जल उनके दिल में ईमान डाल को, ईमान को मजबूत करे अपने तरफ से, रूहानी तौर पे, रूहानियत के तौर पे मजबूत करे। ऐसे लोग जो है जन्नत में रहते, उनके हमेशा हमेशा के वास्ते रहते। और वैसे लोगों को जो है जो अल्लाह से खुश भी, अल्लाह उनसे खुश रहता, उन लोग अल्लाह से खुश रहते। और ये लोग जो है अल्लाह की पार्टी है और ये हमेशा कामयाब होंगे कहते सो, यहाँ हम ना देखने को मिलता है। तो यहाँ पे सूरा ख़त्म होता। ओके, तो क्या तुम्हें डाउट्स है तो सूर्य में बोलिए, नहीं बोले तो इंशाल्लाह दुआ करके ख़त्म करेंगे। ओके, क्या भी डाउट्स नहीं है इंशाल्लाह। यहाँ पे जो है ये सूरह मुजादिला ख़त्म हुआ, नेक्स्ट सूरह सूरतुल हशर है। इंशाल्लाह अगले हफ्ते कोशिश करेंगे, अगले हफ्ते का मैं इंशाल्लाह स्टेटस बोलता है, एक्चुअली जरा आउट ऑफ टाउन रहता हूँ, लेकिन अगर कैंसिल नहीं हुआ क्लास अगले हफ्ते का तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर बताता हूँ। अगर कैंसिल हुआ तो पहले इंटीमेट करता हूँ। तो इंशाल्लाह जो है यहाँ वहाँ से कैरी ऑन करेंगे। क्या तो भी डाउट्स नहीं है तो इंशाल्लाह दुआ कर ले ख़त्म करता हूँ। ओके, दुआ कर लेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أعوذ بك من النار اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم حاسبني حسابا يسيرا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تم سب سے جڑنے کے لیے شکریہ انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات کریں گے سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.